अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब लोग। उम्मीद करती हूँ सब खैरियत से होंगे। मुकम्मल नावल आपकी खिदमत में हाजिर है, तो आ जाइए नावल की तरफ चलते हैं। ईशल बेटा जल्दी आ जाओ, नाश्ता ठंडा हो रहा है। मिन्हाज साहब किचन के साथ मुलहका एरिए में रखी छोटी सी मेज़ पर नाश्ता लगा रहे थे। सामने लगे वॉल क्लॉक पर नज़र डालते हुए उन्होंने फिर आवाज़ लगाई और तनकीदी निगाह से मेज़ का जायज़ा भी लिया। आ गई, ईशल की आवाज़ आई और वो ऊंची पोनी को कसती हुई कुर्सी खींचकर बैठ गई। कब से आवाज़ दे रहा हूँ, बहुत सुस्ती करती हो उठने और बेतैयार होने में, जाने ऑफिस में काम कैसे करती होगी। घड़ी की तरफ नज़र करते उन्होंने जान से अजीज बेटी को देखा। गुलाबी रंग के लॉन के सूट में ऊंची पोनी बनाए बेपरवासी वो बहुत प्यारी लग रही थी। मेरी काबिलियत देखनी हो तो कभी ऑफिस आए। पहले ऑफिस में 1 साल में 2 तरक्कियां हुई और इसी बात को मद्देनज़र रखते हुए पुराने ऑफिस के हरीफ ने हैंडसम सैलरी पर ऑफर की थी। भूल गए आप, वो शोखी से कहती हुई स्लाइस पर मक्खन लगाकर मिन्हाज साहब की प्लेट में रख रही थी। जहानत में मुझ पर गई हो। मिन्हाज साहब ने भी जवाबन शोखी से कहा, जी ले लें क्रेडिट। ईशल चाय में चीनी डालते हुए बोली, 1 चम्मच और। मिन्हाज साहब ने लजाजत से कहा, बिल्कुल नहीं, खाने पीने में मियाना रवि 1000 बीमारियों से बचाती है। मेरी वजह से ही आप इतने एक्टिव और चार्मिंग, शुगर, हाई बीपी जैसी मोजी बीमारियों से बचे हुए हैं, वरना आपकी उम्र में लोग इन बीमारियों में मुब्तला हो जाते हैं। शुगर पॉट मिन्हाज साहब की पहुंच से दूर करती हुई ईशल ने कहा तो मिन्हाज साहब हार मानते हुए कप उठाकर सिप लेने लगे। लेकिन फिर मैं कहूँगा कि तुमने पुराने ऑफिस को बिला वजह छोड़ा। क्या बाबा, आगे बढ़ने के लिए करना पड़ता है और ऑफ़र अच्छी थी। फिर मेरी फ्रेंड ने भी ज्वाइन कर लिया था तो उसी ने फोर्स किया। ईशल ने नज़र कलाई पर घड़ी पे डाली, आप लेट हो रहे हैं, उठें जल्दी। ईशल ने नाश्ता ख़त्म करते हुए जल्दी जल्दी मेज़ से बर्तन समेटने शुरू किए। मिन्हाज साहब जूते पहनने लगे। बाहर से गाड़ी का हॉर्न बजने लगा था। तुम्हारी सवारी आ गई। ईशल ने मिन्हाज साहब का बैग इन्हें पकड़ाया। दोनों बाप बेटी एक साथ घर से निकल गए थे। ओके, टाइम पर लंच कर लीजिएगा, अल्लाह हाफिज़। मिन्हाज साहब घर लॉक कर रहे थे। ईशल ऑफिस की वैन में हाथ हिलाती हुई बैठ गई। वो वैन में ऑफिस कलीग से सलाम दुआ करने लगी। ये कौन है? एक साथी कुलीग ने मिन्हाज साहब को देखते हुए सवाल किया। मेरे पापा हैं। मिन्हाज साहब को हाथ हिलाते ईशल ने जवाब दिया। मिन्हाज साहब भी जवाबन हाथ हिलाते हुए गाड़ी स्टार्ट करके चले गए। नाइस पर्सनैलिटी। और तुम्हारी मम्मा? सदफ के सवाल ने ईशल के मुस्कुराते लबों को सिकड़ने पर मजबूर कर दिया। मेरी पैदाइश के वक्त खालिक हकीकी से जा मिली थी। ईशल की आवाज़ आहिस्ता हुई। पुरदर्द मुस्कुराहट के साथ उसने आंखों में आए पानी को उंगलियों के पुरों से साफ किया। ओह, सदफ ने बेसाख्ता उसके दाएं हाथ को दबाकर मोहब्बत का एहसास दिया। ईशल भीगती आंखों से मुस्कुराई। मैं इन बदनसीबों में से हूँ जिन्हें माँ का लम्स कुर्बत और उसकी महक नसीब नहीं हुई। तस्वीर में देखा इन्हें, ये देखो। ईशल ने पर्स में मौजूद क्लच निकालकर उसमें से माँ की तस्वीर सदफ को दिखाई। बहुत खूबसूरत है, माशा अल्लाह, बहुत अच्छी जोड़ी है तुम्हारे वालिदैन की, सदफ ने सराहा। फिर दोनों खामोश हो गई थीं। ईशल अपनी माँ की महरूमी को शिद्दत से महसूस करती थी, पर ना जाने क्यों आज सदफ के पूछने के बाद उसकी आंखों में बार बार आंसू आ रहे थे। ऑफिस आ गया था। वैन में मौजूद लोग उतरने लगे। ईशल क्लच पर्स में रखकर वैन से उतरी। चेहरे पर गहरे दुख का अक्स झिलमिला रहा था। गीली पलकों को उंगली की पोंछत से खुश्क करती वो ऑफिस की तरफ बढ़ने लगी। गजनवी आफिंदी भी उसी वक्त ऑफिस आया था। अपनी कार से निकलते हुए उसने गुलाबी सूट में मलबूस क्रिस्टल जैसी लड़की को गीली पलकों को उंगलियों से खुश्क करते बगौर देखा था। अस्सलाम वालेकुम सर। ईशल की नज़र भी पड़ी तो उसने आदतन सलाम किया। सदफ भी अंदर जा चुकी थी। दोनों अंदर के लिए हम कदम हुए। वालेकुम अस्सलाम। सुबह सुबह ये गजनवी आफिंदी ने शहादत की उंगली से उसकी भीगी पलकों की तरफ इशारा किया तो ईशल खफीफ सा मुस्कुरा दी। जाने क्यों खुश्क नहीं हो रही आंखें, कुछ दुख बहुत गहरे होते हैं, सॉरी। ईशल ने गोलमोल सा जवाब दिया। गजनवी आफिंदी ने एक नज़र देखा और तेज़ी से अपने कमरे की तरफ बढ़ गया था। आज संडे था। 12 बजे ईशल ने ज़बरदस्ती मिन्हाज साहब को उठाया। सोने दो यार, आज संडे है। मिन्हाज साहब ने दोबारा सोने की कोशिश की। मैं बोर हो रही हूँ। ईशल ने मुंह पर रखा तकिया खींचा। वर्किंग डेज पर तुम्हारी आंख नहीं खुलती और छुट्टी के दिन 8 बजे उठकर चिड़ियों की तरह घर में फिरती रहती हो। मिन्हाज साहब ने आंखें मलते हुए कहा, क्या करूं, छुट्टी के दिन आंख खुल जाती है, फिर नींद नहीं आती। ईशल ने बेचारगी से कहा, इसे कहते हैं चितवी मेरी और पटवी मेरी। कहते हुए उसने बेनियाजी से कहा, उठे, मैं नाश्ता बना रही हूँ, आज हम पराठा खाएंगे। ईशल ने कहा, मुगलई ना? मिन्हाज साहब लजाजत से बोले थे, जी नहीं, अब इतना भी हैवी नाश्ता नहीं कर रहे, सादा पराठा।
ईशल ने हरी झंडी दिखा दी। बिल्कुल माँ पे गई हो, एक वो डिक्टेटर की औलाद और एक तुम हो, हर चीज़ के 10 नुकसान बताओगी। बस बस, अब मुझे सादा पराठे भी फैट और कैलोरीज बताकर इससे महरूम ना कर देना। ईशल को मुंह खोलता देख मिन्हाज साहब ने हाथ जोड़े। बहुत ज़िद्दी बच्चे रहे होंगे आप। ईशल मुस्कुराती हुई किचन की तरफ बढ़ गई। नाश्ते से फारिग होकर दोनों बालकनी में बैठे बातें कर रहे थे। बाबा, आपने शादी क्यों नहीं की? आज ये सवाल क्यों? मिन्हाज साहब मुस्कुराए। बताए ना बाबा, उसने इसरार किया। तुम्हारी माँ जैसी कोई दूसरी मिली ही नहीं, उन्होंने जवाब दिया। दुनिया में कितनी हसीन सूरतें हैं, ईशल ने खोए हुए से अंदाज में कहा। बात सिर्फ सूरत की नहीं होती बेटा, दिल मिलना चाहिए। मुझे तुम्हारी माँ से इतनी मोहब्बत है कि तुम अंदाज़ा भी नहीं कर सकती। बहुत आईनी, मगर मेरे दिल से अरीशा के अक्स को धुंधला ना कर सकी। फिर उसकी अजीम कुर्बानी के वो मेरी औलाद को जन्म देते हुए ज़िंदगी की बाजी हार गई। मैं इतना कमज़र्फ ना था कि उसके एहसान को भुला देता। जाते हुए भी वो तुम्हें मेरे जीने का सहारा बना गई थी। मिन्हाज साहब की आवाज़ नमनाक हुई। उसी वक्त डोर बेल बजी थी। मिन्हाज साहब खड़े हुए थे। मैं देखता हूँ। मिन्हाज साहब वापस आए तो उनके साथ माज था। मम्मा ने बतौर ख़ास भेजा है कि आप दोनों को साथ लेकर आऊँ, ताकि आप दोनों आज का सारा दिन हमारे साथ गुजारें। माज बोलता हुआ दाखिल हुआ। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कैसी हो? अल्लाह का शुक्र है। छुट्टी एंजॉय कर रही हो? माज ने उसके हाथ में कॉफ़ी का कप देखकर पूछा। बस बाबा को शौक हुआ तो नाश्ते के बाद बना ली। मिन्हाज साहब वॉशरूम की तरफ बढ़ गए थे। कितने दिन हो गए तुमने चक्कर नहीं लगाया? माज ने गिला किया। मसरूफियत बहुत थी। ऑफिस का काम घर पर रातों को जाकर मुकम्मल किया था। ईशल ने मजबूरी बताई। कॉल तो कर सकती थी, माज ने कहा। वो तो तुम भी कर सकते थे, ईशल ने घूरा। ऑफिस के काम से लाहौर गया हुआ था, फिर कुलीग्स का घूमने का प्लान बन गया तो नॉर्दर्न एरियाज़ की तरफ निकल गए। आपके स्टेटस से आगाह होती रही हूँ फेसबुक पर। अच्छा, लेकिन एक भी लाइक नहीं किया तुमने। मुझे बताकर गए थे क्या? अंदाज न रूठा था। माँ से मुस्कुरा दिया। ओह, तो इस बात पर खफा हो? नहीं नहीं, आर्मस्ट्रांग की जगह चांद पर पहला कदम मेरा क्यों ना था, इस बात का गुस्सा है। ईशल के भी लहजे पर मास का कहका बेसाख्ता बुलंद हुआ। किस बात पर हंस रहे हो भाई? मिन्हाज साहब लौट आए थे ईशल की नाकाम हसरत पर कि इसने चांद पर पहला कदम क्यों नहीं रखा। माज ने शोखी से कहा तो ईशल उसे घूरने लगी। मिन्हाज ने दोनों को देखा। मेरी बेटी इतनी स्टूपिड बात नहीं कर सकती। कसम लेने मामू, अभी इसने यही कहा है ना ईशल? माज फुल मस्ती के मूड में था। बाबा, अपने बदतमीज़ भांजे को कहें ज़रा तमीज़ सीखे, कहीं आने जाने से पहले खुद से जुड़े लोगों को बाखबर करके जाते हैं। ईशल खफगी से बोली। बात तो बचा की है मेरी बेटी ने। मिन्हाज साहब ने उसकी तरफदारी की। ताबेदार हूँ आपकी बेटी का, सज़ा आप देंगे या आपकी दुख्तर नेक अख्तर? माज ने कान पकड़े। ये केस ईशल का है, वही फैसला सुनाएगी। मिन्हाज साहब ने भी शोखी से कहा। माय लॉर्ड, फैसला महफूज रखकर आप तैयार हो जाए। मुजरिम आपकी अदालत में सरे तस्लीम खम किए मुंतज़िर होगा। माज ने सर झुकाते हुए कहा। इसी असना में बाबा का सेल फोन बजने लगा। आ गया तुम्हारी माँ का फ़ोन। माज को मुस्कुराते देखकर उन्होंने कॉल रिसीव की। हाँ, माज पहुँच गया है, बस आधे घंटे में हम आ रहे हैं। मिन्हाज साहब जीनत बेगम से महवे गुफ्तगू थे। माज उसे जल्दी तैयार होने का इशारा करने लगा। वो सर झटक कर कमरे में चली गई थी। जीनत बेगम बड़े तुपाक से मिली थी। आंखें तरस जाती हैं तुम लोगों को देखने के लिए। खुद से तो आओगे नहीं, इसलिए मैंने माज को भेजा था। ईशल को गले लगाते हुए जीनत बेगम ने कहा। बस एक एतवार का दिन होता है, हम बाप बेटी के पास थोड़ी नींद पूरी कर लेते हैं और पूरे हफ्ते का जमा किया हुआ काम कर लेते हैं। मिन्हाज साहब ने बैठते हुए कहा। बरसों से कह रही हूँ हमारे साथ रह लो, मगर तुम्हारी खुद ही गवारा नहीं करती। अकेले ईशल की परवरिश भी की और ज़िंदगी की अमूर भी अंजाम दिए। जीनत बेगम मोहब्बत से मिन्हाज साहब को देखने लगी। बाबा की इन्हीं क्वालिटीज़ की वजह से मैं इनकी फ़ैन हूँ फूफो। ईशल ने सराहती नज़रों से मिन्हाज साहब को देखा। और तुम इसका फ़र्तो हो, ज़रा बराबर फ़र्क नहीं है तुम दोनों बाप बेटी में। क्या सिर्फ बातों से पेट भरा जाएगा? मुझे भूख लग रही है, माज ने कहा। बस मछली फ्राई करनी है, मैं खाना लगाती हूँ। जीनत बेगम ने उसकी तरफ देखा। फूफो आप रहने दें, मैं कर लेती हूँ। ईशल ने खड़े होते हुए कहा। तुम बैठो, मैं कर लूँगी। जीनत बेगम ने इसरार किया। कम ऑन फूफो, मैं मेहमान थोड़ी हूँ। ईशल किचन की तरफ बढ़ गई। खिजर कब आ रहा है पाकिस्तान? शायद बकर ईद पर। यह लड़का तो वहाँ जाके वहीं का होके रह गया है। जीनत बेगम ने बड़े बेटे का रोना रोया। ईशल किचन से मलका लाउंज में रखी मेज़ पर खाना लगा रही थी। मछली क्या पाए बन गए हैं जो फ्राई करने में इतनी देर लग रही हो? माज भी आ गया, बस लास्ट ट्रिप है, तुम फूफो और बाबा को बुलाओ। वो मसरूफ से अंदाज में बोली थी। स्टैचू हो गए हो, सबको बुलाने का कह रही हूँ या कम अज़ कम मेज़ लगाने में मदद करो। ईशल इसे खड़ा देखकर चिल्लाई। तुम करो, तुम्हारा काम है। मैं तो ये सोच रहा हूँ कि मुस्तकबिल करीब में तुम्हें कोई दिक्कत नहीं होगी ये अमूर अंजाम देने में।
वो छेड़ने से बाज नहीं आया। वेरी फनी, आप ये आला काम बाहर जाकर भी कर सकते हैं, हटो रास्ते से। ईशल डोंगा लिए खड़ी उसे घूर रही थी। ज़रा कदर नहीं है हंसी मजाक की। वो दुखी हुआ तो वो मुस्कुरा कर रह गई थी। मिनहाज और जीनत बेगम दो बहन भाई थे। वालिदैन का जब इंतकाल हुआ तो मिनहाज साहब तालीम से फारिग होकर यूनिवर्सिटी में लेक्चरर बन गए थे। जीनत बेगम की शादी खालाजाद फैज़ान से हो गई थी। जीनत बेगम के दो बच्चे थे। सबसे बड़ा खिजर जो 10 साल से कनाडा में मुकीम था, 5 साल पहले शादी के लिए पाकिस्तान आया था। लाइबा जीनत बेगम की पसंद थी। खिजर ने इनकी पसंद पर सर तस्लीम खम किया था। लाइबा 1 साल जीनत बेगम के साथ रही, फिर खिजर ने इसे कनाडा बुलवा लिया था। मिनहाज साहब ने अरीशा को किसी पार्टी में देखा था और वहीं तय कर लिया था कि वही इनकी शरीके सफ़र बनेगी। अरीशा ने साफ हरी झंडी दिखा दी कि वो इजहार मोहब्बत करने वालों से इम्प्रेस नहीं होती। मिनहाज साहब ने जब जीनत बेगम से अरीशा का जिक्र किया तो वो बुरा मान गई। हमेशा इनकी बात मानने वाला भाई अपनी पसंद से शादी करना चाह रहा था, मगर फैज़ान साहब के समझाने पर वो चुप रह गई थी। मिनहाज साहब का इसरार कि किसी तरह अरीशा के घर वालों को मनाया जाए, वरना वो खुदकुशी कर लेंगे। जीनत बेगम दिल ही दिल में अरीशा से बदगुमान होने लगी। मिनहाज साहब की दुआओं और फैज़ान की कोशिशों से अरीशा के वालिद ने हाँ की तो मिनहाज साहब की खुशी का ठिकाना ना रहा था। अरीशा, जिन्होंने मिनहाज साहब को आम लड़कों की तरह समझा था, इनकी मोहब्बत की शिद्दतों की अमीन बन गई। दोनों एक जान दो कालिब बन गए थे। दुनिया उनकी मोहब्बत की मिसालें देने लगी। एक जैसे रंगों के कपड़े पहनना, एक दूसरे के बगैर खाना ना खाना, किसी एक की बीमारी पर दूसरा पट्टी से लगकर बैठ जाता था। जीनत बेगम अरीशा से उखड़ी उखड़ी रहती थी। इन्हें मिनहाज साहब का बीवी पर यूं परवाना वार निसार होना एक आंख न भाता था, मगर अरीशा की अच्छी फितरत इन्हें रवायती हथकंडों से बाज रखती थी। अगर वो मिनहाज साहब की वारफतगी नज़रअंदाज कर देती तो अरीशा में कोई खामी इन्हें ढूंढने से ना मिलती थी। अरीशा उम्मीद से हुई तो मिनहाज साहब ने इन्हें हथेली का छाला बना लिया था। जीनत बेगम तिल मिलाकर रह जाती थी। कौन सा अनोखा काम करने जा रही है, हर औरत इस अमल से गुजरती है। मिनहाज तो यूं पागल हुआ है जैसे अरीशा दोबारा ये खुशी नहीं देगी। जीनत बेगम के ये जुमले अरीशा ने भी सुने थे। एक पुर इसरार मुस्कुराहट उभर कर मादूम हो गई थी और जीनत बेगम का कहा सच हो गया। अरीशा दोबारा इस अमल से गुजरने के लिए जिंदा ना रही। नन्ही ईशल माँ से भी महरूम हो गई थी। दुनिया में लाने वाली खुद दुनिया से ही चली गई थी। मिनहाज साहब पागल से हो गए थे। जीनत बेगम के आंसुओं में निदामत का गहरा रंग था। शायद मेरी ही नज़र खा गई मेरे भाई की खुशियों को। जीनत बेगम रो रही थी। जीनत बेगम ने खुद को बमुश्किल संभाला। मिनहाज साहब बिल्कुल खामोश हो गए थे, मगर जीनत बेगम बार बार नन्ही ईशल को इनकी गोद में डाल रही थी, जिसे उन्होंने प्यार तक नहीं किया था। उन्होंने नन्ही परी को अपने बाजों में छुपा लिया था। जीनत बेगम और फैज़ान ने कोशिश की कि मिनहाज साहब दूसरी शादी के लिए राज़ी हो जाए। ईशल की देखभाल जीनत बेगम ही करती थीं। मिनहाज साहब सुबह ईशल को जीनत बेगम के पास छोड़कर चले जाते और वापसी में ईशल को घर ले आते थे। ज़िंदगी खासी मुश्किल हो गई थी, मगर मिनहाज साहब ने हार नहीं मानी थी। ईशल थोड़ी और बड़ी हुई तो माज के साथ स्कूल जाने लगी थी। ईशल मिनहाज साहब का परतो थी। आदत मिजाज तमाम अंदाज मिनहाज साहब के चुराए थे। कॉलेज यूनिवर्सिटी में बेहतरीन तालबा रही थी। दौरान तालीम ईशल के लिए रिश्ता आया तो माज भड़क गया था। वो जाने कब से दिल में ईशल के ख्वाब सजाए हुए था। जीनत बेगम और फैज़ान को भला क्या एतराज़ होता। उन्होंने पहली फुर्सत में मिनहाज साहब से बात की और मिनहाज साहब ने ईशल से। ईशल ने सोचने का वक्त लिया कि उसने माज को कभी कज़न की हैसियत से ज़्यादा अहमियत नहीं दी थी। जीनत बेगम के बहुत एहसान थे उन पर। मिनहाज साहब भी मुतमईन थे कि बेटी अपनों में ही रहेगी, सो ईशल ने हाँ कर दी। सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग और MBA के बाद ईशल ने मुलाजमत अख्तियार कर ली थी। ईशल अपने काम में मसरूफ़ थी जब PA उस तक आया। मिस ईशल, हारिस ग्रुप का पासवर्ड बता दें। हारिस ग्रुप का पासवर्ड? ईशल ने लैपटॉप से नज़र हटाकर हैरानी से सफसार किया। आप 1 साल से ज़्यादा मुंसलिक रहे हैं हारिस ग्रुप से, आपको पता होगा ना पासवर्ड। PA गहरी नज़रों से उसे देख रहा था। जी मुझे मालूम है हारिस ग्रुप का पासवर्ड, लेकिन मैं आपको क्यों दूँ? ईशल ने तीखी नज़रों से उसे देखा तो वो गड़बड़ा गया। मुझे सर ने भेजा आपके पास, गजनबी आफिंदी साहब ने। उसको जैसे यकीन नहीं आया। जी ये गैर अखलाकी और मुजरमाना हरकत होगी जो मैं नहीं कर सकती। ईशल का लहजा दो टोक हुआ। आप दे नहीं रही या आपको याद नहीं है? PA ने आंखों के इशारे से कुछ समझाने की कोशिश की। जी मुझे याद है, इनके अकाउंट्स मैंने ही सेव किए हैं, मगर मैं बताऊंगी नहीं। लहजा कड़ा था। PA होंठ भींच कर उसे एक नज़र देखकर चला गया। क्या ज़रूरत थी इतना लंबा लेक्चर देने की? कह देती कि याद नहीं। सदफ फ़ौरन उसके पास आई। झूठ बोलना मेरी आदत नहीं, उसने नागवारी से कहा। कोई बहाना कर देती। PA भी यही इशारा कर रहा था। जॉब भी करना पड़ता है, बोलना पड़ता है झूठ। सदफ ने समझाना चाहा। भाड़ में जाए ऐसी जॉब। ईशल ने लैपटॉप झटके से बंद कर दिया। ईशल का इंटरकॉम बजने लगा। सदफ ने उसको देखा। बॉस होंगे, कूल रहना। सदफ की नसीहत नज़रअंदाज करके उसने
रिसीवर उठाया और बिना कुछ कहे चंद सानिये बाद रख भी दिया। क्या हुआ? सदफ ने उसके स्पार्ट चेहरे को देखा। बॉस बुला रहे हैं। ईशल दुपट्टा शानों पर बराबर करती उठ खड़ी हुई। अच्छा, कुछ बोलने की जरूरत नहीं, कह देना भूल गई। सदफ ने दबी दबी आवाज में समझाने की एक बार फिर कोशिश की, जिसे ईशल ने नजरअंदाज करके कदम बढ़ा दिए। दरवाजे पर दस्तक देकर वो दाखिल हुई। पीए सामने बैठा हुआ था। गजनवी आफिंदी अपनी कुर्सी पर होंठ भींचे दाएं बाएं घूम रहे थे। गजनवी ने ईशल को कड़ी नजरों से देखा और उसे कुर्सी पर बैठने का इशारा किया। ईशल बैठ गई। कमरे में 3 नफूस होने के बावजूद गहरी खामोशी थी। ईशल पर नजर जमाए गजनवी ने लैपटॉप उसकी तरफ बढ़ाया। हारिस ग्रुप की कंसाइनमेंट डीलिंग की फाइल ओपन करें। संजीदा नजरें ईशल के चेहरे पर थीं। गंभीर लहजे में हुक्म दिया तो ईशल के माथे पर बल पड़ गए। सर, मैं ऐसा नहीं करूंगी, ईशल ने दो टुक लहजे में कहा। सर, हो सकता है भूल। पीए ने जैसे ईशल की मदद की कोशिश की। गजनवी की सर्द नजरों ने उसको मजीद बोलने से रोक दिया। क्यों? गजनवी कड़े तेवर से देख रहा था। सर, अगर हारिस ग्रुप की जगह आप XYZ की भी फाइल इस तरह खोलने को कहेंगे तो मैं वो भी नहीं करूंगी। ईशल का लहजा बेलचक था। गजनवी आफिंदी को जैसे आग लग गई। सामने बैठी हसीन नाजुक सी लड़की उसे मुंह तोड़ जवाब दे रही थी। समझती क्या आप खुद को? आपको क्या लगता है आपकी मदद के बिना मैं हारिस ग्रुप को धूल नहीं चटा सकता? पिछले कई बरसों से वो हमारी कंपनी के साथ यही कर रहा है। हमारे सारे राज हासिल करके हर अहम डील वो ले रहा है। वो धाड़ा। पीए ने ईशल की आंखों में कुछ समझाया, जैसे वो इस बार भी नज़रअंदाज कर गई। सर, ये आपका और हारिस ग्रुप का निजी मामला है। ना मैंने इनके लिए कभी इस तरह के काम किए हैं, ना आपके लिए कर सकती हूँ। सॉरी, ईशल ने कमाल सुकून से कहा। गजनबी आफिंदी इसे गुस्से से घूरता रहा। फिर कुर्सी की पुष्ट से टेक लगाकर नजरें ईशल पर जमा दी। आपको शायद खुशफहमी है कि आपको आपकी काबिलियत पर हमारी कंपनी ने अपॉइंट किया है। अगर इस घमंड में है तो इसे दूर कर लें। मैंने आपको ऑफर करने और अपॉइंट करने की सिर्फ एक यही वजह सामने रखी थी, हारिस ग्रुप की बर्बादी। लेकिन आप इसमें मेरा साथ नहीं दे रही तो आपके यहाँ होने का क्या फ़ायदा? ईशल का सारा खून चेहरे पर आ गया था। लफ्ज़ों से तजलील की जा रही थी। हम आपको सिर्फ एक मोहरा बनाकर रखना चाहते थे, इससे ज़्यादा ना आप में काबिलियत है ना अहलियत। अब आप जा सकती हैं। इसकी बात पर ईशल चंद लम्हों के लिए साकित रही। उसे बिल्कुल अंदाज़ा नहीं था कि गजनवी ने इसे किन असाइन के लिए नौकरी दी है और अब उसके मुंह से सच सुनकर उसे धचका लगा था। और हाँ, हारिस ग्रुप को बर्बाद तो मैं करके रहूँगा। देखता हूँ कब तक आप इन्हें सेव रखती हैं। इस्तेज़ाइया अंदाज में हाथ से दरवाजे की तरफ इशारा करता हुआ बोला तो ईशल तेज़ी से कमरे से निकल गई थी। क्या हुआ? वो बाहर निकली तो सदफ करीब आई, मगर ईशल कोई जवाब दिए बगैर वॉशरूम में घुस गई थी। कितने रूप हैं इंसान के। गजनवी आफिंदी की शख्सियत बहुत मुतासिर कुन थी। उसके वहमो गुमान में भी ना था कि वो उसके लिए ऐसे अल्फाज और अंदाज अपनाएगा। अपनी ज़ात का भरम रखने के बाद वो वापस लौटी तो स्टाफ में चहमगोइयाँ हो रही थीं। पीए ने अंदर की कहानी हर्फ ब हर्फ सुना दी थी। सबकी नज़रों का मरकज़ ईशल थी, जिसे देखकर सबकी भिन भिनाहट दम तोड़ गई थी। सदफ उस तक आई। वो अपना सामान समेट रही थी। मैं इस वक्त कुछ कहना और सुनना नहीं चाहती, बाय। पर्स में चीज़ें रखकर ईशल ऑफिस से निकल गई थी। खुद को मजबूत जाहिर करती ईशल ईशल को घर का लॉक खोलते हुए ऑफिस का मंजर याद आने लगा। आंखें झिलमिलाने लगी। चाबी की होल में जाके नहीं दे रही थी। क्या मालिक और नौकर का ये रिश्ता है कि मालिक जब चाहे जिल्लत की चाबक मारकर नौकर को लहूलुहान कर दे और उसको एहसास तक ना हो कि इस तजलील से नौकर के दिल पर कैसे आबले पड़ सकते हैं। आंखें बेदर्दी से रगड़कर उसने सख्ती से की होल में चाबी डाली। लॉक खोलकर अंदर आई। सैंडल एक तरफ रखकर पर्स बेड पर फेंक कर वो भी बेड पर गिर सी गई। तजलील में आंखें बरस रही थीं। मिन्हाज साहब देर से लौटे थे। अच्छा था वो इन्हें दुख नहीं देना चाहती थी। सदफ और मास की कॉल्स आ रही थीं। उसने रिसीव नहीं की। सर में दर्द होने लगा था। मिन्हाज साहब लौट आए तो वो सर दर्द की गोली लेकर कदरे संभल गई थी। अरे तुम जल्दी आ गई? जी। वो उसके सोते हुए चेहरे को देखकर फिक्रमंद हुए। सर में दर्द था, पेन किलर ली है, थोड़ी देर में ठीक हो जाऊंगी। उसने मुस्कुराने की कामयाब अदाकारी की। सर दबा दूं? नहीं बाबा, और तो कोई बात नहीं। वो फिक्रमंद थे। बातें तो बहुत सारी हैं लेकिन आज मूड नहीं है सुनाने का। फिर सही लहजे में शोही लाकर इनका ध्यान बटाया। डिनर का क्या प्लान है? मिन्हाज साहब टाई की नाट खोलते हुए पूछने लगे। कुछ पकाने का मूड नहीं था, ऑर्डर कर दिया है, थोड़ी देर में होम डिलीवरी हो जाएगी। ईशल का लहजा नॉर्मल रहा। ओके, मैं फ्रेश होकर आता हूँ। ईशल ने सर हिलाया। मिन्हाज साहब अपने कमरे में चले गए। ईशल ने LED ऑन कर ली। इसकी नज़रें स्क्रीन पर थी मगर दिमाग कहीं और था। सुबह वैन उसे लेने नहीं आई थी। मिन्हाज साहब ने इस्तफसार किया तो उसने लाइलमी का इजहार किया। मिन्हाज साहब ईशल के कहने पर उसे दफ्तर छोड़ते हुए यूनिवर्सिटी चले गए थे। ऑफिस में हर कोई ईशल को देखकर यूँ साकित था जैसे वो कोई भूत हो। ईशल ने सबके हैरान चेहरों को नज़रअंदाज किया।
और अपنے کام میں مصروف ہو گئی۔ مس ایشل پی اے اسے دیکھ کر حیران ہوا۔ کیوں؟ کوئی اور لگ رہی ہوں؟ اس کی مسکراہٹ تر و تازہ تھی۔ لیکن کل کے بعد پھر سر نے وین کو منع، پی اے نے بات ادھوری چھوڑ دی۔ ایشل کے تاثرات ایک پل کو بدلے، پھر وہ نارمل ہو گئی۔ کل میں نے آپ کو کتنا اشاروں میں سمجھانا چاہا کہ بہر نہ باندھیں، جہاں کام کرتے ہیں وہاں کا چلن اپنانا پڑتا ہے۔ جی بجا کہا آپ نے، مجھے بھی احساس ہو گیا اس لیے آئی ہوں۔ سر آئیں تو مجھے اطلاع دیجیے گا، ملنا چاہتی ہوں۔ ایشل نے کھلکھلا کر کہا، یعنی آپ راضی ہیں؟ جی میں فائل اوپن کر دوں گی، لیکن سر کے سامنے۔ ایشل کی شوخی پر پی اے نے سکون کا سانس لیا۔ ماحول میں جو کشیدگی محسوس ہو رہی تھی پی اے کی زبانی سب تک منتقل ہو گئی اور سب نارمل ہو گئے تھے۔ یہ الگ بات کہ ایشل اور غزنوی کے بیچ تناؤ کی اصل وجہ کیا ہے، سب اس سے ناواقف تھے سوائے صدف کے۔ غزنوی آفندی آفس میں داخل ہوا۔ ایشل کو دیکھ کر اس کے قدم اس کے کیبن پر ایک پل کو رکے، اگلے لمحے اپنے کمرے کی طرف بڑھ گیا۔ ایشل کے چہرے پر مسکراہٹ پھیل گئی تھی۔ آئیں سر بلا رہے ہیں۔ یہ بوتل کے جن کی طرح حاضر ہوا۔ ایشل نے کچھ دیر سوچا اور پھر غزنوی کے کمرے کی طرف بڑھ گئی۔ غزنوی آفندی نے اسے خاموشی سے دیکھ کر بیٹھنے کا اشارہ کیا۔ سر مس ایشل فائل اوپن کرنے کو تیار ہے، خاموشی سے گھبرا کر پی اے نے کہا۔ غزنوی نے ایشل کو گہری نظروں سے دیکھا۔ فیصلے میں تبدیلی کی وجہ، لہجہ بے حد خشک تھا۔ سر مجھے اپنی غلطی کا احساس ہو گیا ہے۔ غیر اخلاقی حرکت، چوری، دھوکہ، مجرمانہ عمل، یہ سب کتابی باتیں ہیں۔ ترقی کرنا ہے تو ہوا کا رخ جس طرف ہے اسی طرف سفر کرنا چاہیے۔ میں بہت آگے جانا چاہتی ہوں، ایشل نے کہا، اور پی اے نے لیپ ٹاپ فوراً ایشل کے سامنے رکھ دیا۔ چند منٹ سر جھکائے ایشل لیپ ٹاپ پر لگی رہی۔ اس کی نظریں اسکرین پر تھیں، جبکہ غزنوی آفندی کی اس کے چہرے پر۔ تیزی سے انگلیاں چلاتی ایشل نے کھٹ سے فائل اوپن کر دی۔ لیپ ٹاپ کا رخ غزنوی کی طرف کر کے وہ اٹھ کھڑی ہوئی۔ سر یہ ہیں حارث گروپ کے سارے ڈیلنگ سیکرٹس، وہ ریٹس جو وہ کمپنیز کو آفر کرتے ہیں۔ پاکستان میں سب سے کم ریٹس پر حارث گروپ کام کر رہا ہے، اور کام بھی پرفیکٹ، تبھی تو ہر کمپنی دھڑا دھڑ انہیں آرڈر دے رہی ہے۔ ایشل غزنوی کی طرف کھڑی ہوئی تھی۔ غزنوی اسکرین کو دیکھنے لگا۔ حارث گروپ کا ایک اور سیکرٹ اکاؤنٹ ہے جس کا بہت کم لوگوں کو پتا ہے۔ وہ اکاؤنٹ میں نے ہی بنایا ہے، جو حارث گروپ کے بیٹے زید کے استعمال میں ہے۔ زید فارن کمپنیز میں ڈیلنگ کرتے ہیں، اور 2 دن پہلے ہی انہوں نے سوئٹزرلینڈ کی کمپنی سے ڈیل کی ہے۔ یہ اس کی ڈیلنگ ڈیٹیلز۔ لیپ ٹاپ اپنی طرف کر کے اس نے ایک اور فائل کھٹ سے کھول دی۔ سب کچھ سامنے تھا۔ غزنوی آفندی کی آنکھیں چمکنے لگیں۔ بہت خوب، غزنوی نے سراہا۔ ایشل مسکرا دی۔ آصف ساری کمپنیز کو کیپچر کرو، حارث گروپ سے کم ریٹس پر ڈیل کرو، ایک بھی آرڈر نہ لے پائے حارث گروپ۔ جان لگا دو یہ بازی جیتنے میں۔ غزنوی کے چہرے پر فتح کا رنگ جھلملانے لگا۔ پی اے آصف بھی مسکرا دیا۔ اوکے سر۔ پی اے نے لیپ ٹاپ اپنی طرف کر لیا۔ وہ کمپنی سے ڈیل کر رہا تھا۔ بابا یہ رہی آپ کی میکرونی، کھائیں اور داد دیں۔ منہاج صاحب لاؤنج کے صوفے پر براجمان LED پر نیوز چینل دیکھ رہے تھے۔ ایشل میکرونی کا باؤل اور پلیٹیں لیے چلی آئی۔ فریج سے کولڈ ڈرنک نکال کر گلاس میں ڈالنے لگی۔ کیا بابا، ہر وقت کرپشن اور کرپٹ لوگ بیٹھے ایک دوسرے پر کیچڑ اچھال رہے ہوتے ہیں۔ کل جن کے ناموں سے لوگ واقف نہیں تھے میڈیا نے آج انہیں سٹار بنا دیا ہے۔ ریموٹ اٹھاتے ایشل نے ناگواری سے سیاسی کارکنوں کو دیکھا۔ مناج صاحب نے سر ہلایا۔ ایشل نے ٹام اینڈ جیری شو لگایا تھا۔ لگتا ہے دنیا بھی ٹام اینڈ جیری شو ہے، ہر کوئی ایک دوسرے کو ہرانے کے لیے دوڑ رہا ہے۔ چکن کی بوٹی کو ایشل نے منہ میں رکھتے ہوئے کہا، ہوس نے انسان کی سوجھ بوجھ کھو دی ہے۔ آج کا انسان ہرس میں مبتلا ہے، ایک دوسرے کو دھکیل کر اوپر جانے کی ہرس، ترقی پانے کی ہرس، اچھا کھانا پہننے اور بچوں کو مہنگے سے مہنگے اسکول میں پڑھانے کی ہرس۔ بس آج کا انسان ہلکا احباب سے ہرس ہی کرتا ہے۔ اب ملنے جلنے دوستی رشتوں، مالک ملازم سب میں محبت، احساس، اپنائیت کہیں کھوتا جا رہا ہے۔ بے ضمیر لوگ۔ ایشل کے اندر جانے کب کا غصہ تھا۔ اس نے نفرت سے کہا، کوئی مسئلہ ہے ایشل؟ کئی دنوں سے محسوس کر رہا ہوں تم کچھ ڈسٹرب ہو۔ ایشل نے مسکرا کر مناج صاحب کی فکر مند چہرے کو دیکھا۔ جب مزاج کے خلاف کوئی کام کرنا پڑے تو دل بے سکون ہو جاتا ہے۔ بابا میں نے بھی مزاج کے خلاف ایک کام کیا ہے، بس اسی ادھیڑ بن میں ہوں۔ ایشل نے الجھن بتائی۔ بتاؤ گی نہیں؟ آپ کو نہیں بتاؤں گی تو پھر کس کو بتاؤں گی؟ آپ نے سچ کی گھٹی جو دی ہے کہ لاکھ کوشش کے باوجود جھوٹ بولنے میں زبان ساتھ نہیں دیتی، لیکن ابھی نہیں بتا سکتی، اس نے لاچاری ظاہر کرتے ہوئے کہا۔ وہ اس کی الجھن سمجھ گئے تھے۔ وہ جب کوئی فیصلہ کر لیتی تبھی بتاتی جب کام ہو جاتا تھا، اس لیے فی الحال اصرار فضول تھا۔ اوکے، لیکن کوئی ٹینشن والی بات ہو تو جلدی بتا دینا، یہ نہ ہو اکیلی پریشان ہوتی رہو۔ مناج صاحب نے زور نہیں دیا۔ ایشل سر ہلا کر ٹام اینڈ جیری دیکھنے لگی۔ ایشل اپنے کام میں مصروف تھی۔ پی اے آصف چہرے پر تفکر لیے اسی کی طرف آ رہا تھا۔ بنیادی طور پر آصف مہربان فطرت رکھتا تھا۔ غزنوی آفندی کے ساتھ 7 سال سے کام کر رہا تھا۔ آصف ایشل کے کیبن میں کرسی کھینچ کر بیٹھ گیا۔
کوئی مسئلہ ہے آصف؟ ایشل کو وہ فکر مند لگا۔ جی مس ایشل، میں پریشان ہوں، اس نے اقرار کیا۔ وجہ بتانا پسند کریں گے؟ اسے تشویش ہوئی۔ یقیناً غزنوی نے پھر کوئی نیا تیر مارا ہوگا، اور جب آصف بولنا شروع ہوا تو اس کا اندازہ بالکل صحیح ثابت ہوا۔ غزنوی سر حارث گروپ کو تباہ کرنے کے لیے سال بھر کی کنسائنمنٹ آرڈر کمپنی سے ڈیل کرنے کا سوچ رہے ہیں۔ وہ اس وقت اتنے اگریسو ہیں کہ اپنی پراپرٹی تک گروی رکھنے کا سوچ رہے ہیں، آصف نے تفصیل بتائی۔ اور اگر کمپنی نے بیچ میں ڈیل کینسل کر دی تو؟ ایشل نے پریشانی ظاہر کی۔ پھر تو ہماری کمپنی دیوالیہ ہو جائے گی۔ یہی میں سر کو سمجھانے کی کوشش کر رہا ہوں۔ یوں بھی جس کمپنی سے ہم ڈیل کر رہے ہیں ابھی تک اس کے آنر سے پیپر سائن نہیں ہوئے ہیں، اور نہ ہی سر نے کوئی ایڈوانس لیا ہے۔ آصف نے مزید تفصیلات بتائیں۔ کیا بزنس اتنی بڑی حماقت کا متحمل ہو سکتا ہے؟ ایشل کے ماتھے پر پریشانی کی لکیر ابھری۔ کمپنی نے ایڈوانس کی بات کی تھی مگر سر نے منع کر دیا۔ کروڑوں کنسائنمنٹ پر لگا چکے ہیں اور اب دوسری کمپنی سے ڈیل کے لیے پراپرٹی گروی رکھنے کا سوچ رہے ہیں۔ آصف پریشانی سے پیپر ویٹ گھما رہا تھا۔ سر کو حارث گروپ سے مسئلہ کیا ہے؟ ایشل کو تجسس ہوا۔ حارث گروپ کا زید سر کے پرانے یونیورسٹی فیلو اور حریف رہ چکے ہیں۔ آصف کو اپنی بساط کے مطابق جتنا علم تھا اس نے بتا دیا۔ آپ سمجھائیں سر کو۔ ایشل کو بھی فکر لاحق ہوئی۔ ایک بار پھر کوشش کرتا ہوں۔ آصف اٹھ کھڑا ہوا۔ ایشل کے چہرے پر پریشانی کے تاثرات تھے۔ منہاج صاحب اپنے کمرے میں لیٹے کتاب پڑھ رہے تھے۔ ایشل ان کے کمرے میں داخل ہوئی۔ جلدی سے باہر آئے، مجھے آپ سے ایک ضروری کام ہے۔ کیا کام ہے؟ منہاج صاحب نے گلاسز اتار کر پوچھا۔ لاؤنج میں آئیں جلدی، ایشل کہہ کر چھپاک سے نکل گئی۔ یہ لڑکی بھی نا اپنی ماں پر گئی ہے۔ منہاج صاحب کتاب رکھ کر لاؤنج میں آ گئے۔ لاؤنج کی میز پر کیک رکھا تھا اور چھوٹی چھوٹی موم بتیاں روشن تھیں۔ اسی لمحے لاؤنج میں روشنی ہوئی۔ ہیپی برتھ ڈے ٹو یو، معاذ، زینت بیگم اور ایشل گا رہے تھے۔ منہاج صاحب نے حیرت سے مسکراتے ہوئے ایشل کو دیکھا۔ ہیپی برتھ ڈے بابا جانی۔ ایشل ان کے شانے سے لگ گئی تھی۔ تھینک یو سو مچ بیٹا، اور تم دونوں کب اور کتنی خاموشی سے آئے کہ مجھے خبر ہی نہیں ہوئی۔ منہاج صاحب ایشل کے ماتھے پر بوسہ دے کر زینت بیگم اور معاذ کی طرف متوجہ ہوئے۔ آدھا گھنٹہ پہلے معاذ نے خوش دلی سے بتایا۔ اور یہ پلان کب بنا؟ منہاج صاحب نے زینت بیگم کو ساتھ لگایا۔ 2 دن پہلے آئیں کیک کاٹنے، پھر ہم ڈنر کریں گے۔ میں نے ابھی تک کچھ نہیں کھایا۔ ایشل منہاج صاحب کا ہاتھ تھام کر میز تک لائی۔ وہ بچوں کی طرح خوش ہو رہی تھی۔ منہاج صاحب نے چھری تھامی تو اس نے پھونک مار کر موم بتی بجھا دی۔ کیک کٹا۔ ایشل نے منہاج صاحب کو کیک کھلایا۔ او، گفٹ تو میں کمرے میں ہی بھول گئی۔ سر پر ہاتھ مارتی وہ اپنے کمرے کی طرف بھاگی۔ جلدی گفٹ لے کر لوٹی۔ یہ میرے ہینڈسم سے بابا کے لیے۔ اس نے بلیک خوبصورت رسٹ واچ منہاج صاحب کی کلائی میں پہنا دی۔ ماموں، یہ میری طرف سے خوبصورت بٹن شرٹ پر لگائیے گا، لڑکیاں امپریس ہوں گی، معاذ نے اپنا گفٹ دکھاتے شرارت سے کہا۔ منہاج صاحب ہنسنے لگے۔ فیضان کی طبیعت تھوڑی ٹھیک نہیں تھی ورنہ وہ بھی آتے۔ انہوں نے گفٹ بھیجا ہے اور یہ میری طرف سے۔ اللہ میرے بھائی کو لمبی عمر دے، صحت کے ساتھ۔ زینت بیگم نے پیار سے منہاج صاحب کو دیکھا۔ ایشل منہاج صاحب کے کندھے سے لگی تھی۔ آپا زحمت کرنے کی کیا ضرورت تھی؟ منہاج صاحب نے کسر نفس دکھائی۔ خوشی سے لائی ہوں، اور میرا ہے ہی کون، ایک تم ہی سے تو میرا میکا آباد ہے، زینت بیگم نے مان سے کہا۔ منہاج صاحب محبت سے مسکرائے۔ اے لڑکی، کھانے کو کچھ ملے گا؟ معاذ نے اس کے بال کھینچے۔ یہ کیک پڑا ہے، منہ اور پیٹ بھر لو اس سے۔ ایشل نے اس کو منہ چڑھایا۔ دیکھا ماما، کیسی پھوڑ لڑکی آپ کی بہو بننے والی ہے۔ معاذ نے زینت بیگم سے شکایت کی۔ تمہارے پرزور اصرار پر زینت بیگم نے بھی لگی لپٹی نہ رکھی۔ ہو گئی تسلی، ایشل نے چڑھایا۔ سارا زمانہ اس کے ساتھ ہے، کبھی تو میری طرفداری کر لیا کریں۔ معاذ کا رونا شروع ہوا۔ ایشل کھانا لگاؤ بیٹا، فیضان بھائی کی طبیعت ٹھیک نہیں ہے، آپا جلدی جائیں گی۔ منہاج صاحب کے احساس دلانے پر ایشل سیدھی ہوئی۔ چلو ہیلپ کرو میری۔ ایشل نے پھیل کر بیٹھے معاذ کے پاؤں کو سلیپر سے دبایا۔ حکم کیسے چلاتی ہے آپ کی بیٹی؟ معاذ کا رخ منہاج صاحب کی طرف تھا۔ خوش رہنا ہے تو تابع داری کرنا سیکھو، آگے کام آئے گی۔ منہاج صاحب بھی نہیں چکے۔ جو حکم۔ معاذ سینے پر ہاتھ رکھ کر کچن کی طرف بڑھ گیا تھا۔ آصف پریشان صورت لیے فون کان سے لگائے بیٹھا تھا۔ غزنوی آفندی غصے سے کمرے میں ٹہل رہا تھا۔ ہوا کانٹیکٹ؟ غزنوی آفندی کی غصیلی آواز کمرے میں گونجی۔ نہیں سر، میں کل سے کمپنی کے مینیجر کو کانٹیکٹ کرنے کی کوشش کر رہا ہوں مگر کوئی رسپانس نہیں مل رہا۔ آصف کی پریشانی لہجے سے ظاہر تھی۔ پریشانی کیسے نہ ہوتی، بنا ایڈوانس لیے کروڑوں کی کنسائنمنٹ انہوں نے مکمل کر لی تھی اور اب ڈلیوری دینے کے لیے ان سے رابطہ کرنا تھا جو ہو نہیں رہا تھا۔ اسی اثنا میں غزنوی آفندی کا سیل فون بجنے لگا۔ غزنوی نے ٹہلنے کا عمل روک کر آصف کو سیل فون اٹھانے کا اشارہ کیا۔ دیکھو کس کا فون ہے۔ آصف نے سیل فون اٹھا کر اسکرین پر نظریں جمائی۔ انجانا نمبر ہے سر۔ غزنوی آفندی کے ہاتھ بڑھانے پر آصف نے سیل فون اسے تھمایا۔ نمبر پر ایک نظر ڈالتے ہی غزنوی نے کال ریسیو کی۔ ہائے بڑی، کیسے ہو؟ پرتپاک آواز سماعت سے ٹکرائی۔ کون؟ غزنوی کے لیے آواز اجنبی تھی۔ تمہارا کلاس فیلو زید۔ اوہ، شاید یاد نہ ہو۔
हारिस ग्रुप का जानशीन जैद। गजनवी की पेशानी पर लकीरों का जाल बन गया। तुम्हें कुछ पेपर्स फैक्स किए हैं, देख लो प्रिंट ठीक से हुए या नहीं, या दोबारा भेजूं। जैद की खिलखिलाती आवाज़ पर गजनवी ने आसिफ को फैक्स की तरफ इशारा किया। आसिफ तेज़ी से फैक्स मशीन की तरफ बढ़ा। कैसा फैक्स? गजनवी के लहजे में गुस्सा दराया। हमारी जिस कंपनी की कंसाइनमेंट तुम तैयार कर रहे हो, तुम्हारी इतला के लिए अर्ज़ है, वो हमने 2 घंटे पहले डिलीवर कर दी है। और अब तुमने जो ऑर्डर बगैर एडवांस के दिन रात एक करके तैयार किए हैं, इसे लंडे बाजार में जाकर बेचा। तुम इतने बड़े अहमक होगे, मुझे अंदाज़ा नहीं था। जैद की चहकती आवाज़ पर गजनवी ने सर्द नज़रों से आसिफ को देखा। फैक्स के पेपर्स आसिफ के हाथ में थे और मीन पर नज़रें जमाए पड़ रहा था। चेहरे का रंग उड़ा हुआ था। अपनी कंसाइनमेंट की मुफस्सिल तफसीलात और दीगर मालूमात तुम्हें फैक्स की हैं। मुझे उम्मीद है तुम्हें पसंद आएंगी। जैद उसकी खामोशी पर मज़ा ले रहा था। आसिफ ने डरते हुए पेपर्स गजनवी को थमाए। वैसे बड़ी चाहत थी तुम्हें डूबते देखने की, मगर एहसान मानो ईशल मिनहाज का, जिसके इसरार ने तुम्हें सड़क पर आने से बचा लिया। तुमने हमें मात देने के लिए मोहरा तो खूब चुना था, लेकिन उसे परख ना सके। तुमने ईशल मिनहाज को इस्तेमाल करने की साजिश की, मगर भले तुम उसे ना जानते हो, मगर हम और हमारी कंपनी ईशल मिनहाज की बेहद इज्जत करते हैं। वो खरी और सच्ची लड़की है। तुम्हें फ़ाइल ओपन करके देने से पहले वो हमें इन्फॉर्म कर चुकी थी और उसी के कहने पर हमने पूरी कोटेशन चेंज की थी। जैद लहक लहक के कह रहा था और गजनवी आफिंदी ने सेल फोन सामने ग्लास वॉल पर दे मारा था। ग्लास वॉल को कोई फ़र्क नहीं पड़ा था। हाँ, सेल फोन कई हिस्सों में तकसीम हो गया था। गजनवी आफिंदी आंधी तूफान की तरह कमरे से निकला। आसिफ हक्का बक्का उसके पीछे भागा। गजनवी आफिंदी को आंधी तूफान की तरह आता देखकर सारा स्टाफ हैरानगी की हालत में अपनी अपनी जगह फ्रीज हो गया। गजनवी ईशल के सर पर पहुंच गया था। पेपर्स ईशल की मेज़ पर फेंके। ये सब क्या है? ईशल खामोशी से इन कागजात को देखने लगी। तुमने, गजनवी कहने लगा। ईशल ने हाथ उठाकर उसे बोलने से रोका। मैंने वही किया जो आप जैसे शख्स के साथ करना चाहिए था। गद्दारी, झूठ, धोखा मेरी सरशत में नहीं है। मैंने किसी को नुकसान पहुंचाने के लिए नहीं सीखा था, बल्कि जो नुकसान पहुंचाते हैं इन्हें सबक सिखाने के लिए सीखा है। आपने मुझे जिस मकसद के लिए अपॉइंट किया था वो आपका मकसद था, मुझे इससे सरोकार नहीं। अगर आप हारिस ग्रुप से सेहतमंदाना मुकाबला करते तो मैं बखुशी इसमें आपका साथ देती, लेकिन आपने जिस तरह सबके सामने मेरी तजलील की, मैं वो बर्दाश्त ना कर सकी। शायद कर भी लेती, मगर इससे पहले आपको सबक सिखाना ज़रूरी था और मुझे ज़्यादा मेहनत नहीं करनी पड़ी। आप इंतकाम में अकल को बहुत पीछे छोड़ते चले गए थे। ईशल अपने पर्स में चीज़ें रखने लगी। वर्कर आपका ज़ेरे ख़रीद ग़ुलाम नहीं है जिसे आप अपने मफादात के लिए अपने इशारों पर नचाएंगे। मैं सिर्फ आपके चेहरे पर हार देखने के लिए वापस लौट कर आई थी। आप जैसे 2 नंबरी लोगों से दूर का सलाम भी नहीं रखती। ईशल अपना पर्स कांधे पर लेकर गजनवी के सामने खड़ी थी। गजनवी की आंखों से शोले निकल रहे थे। गजनवी आफिंदी को हकीकतन दिन में तारे दिखा दिए थे। कहने को तो और भी बहुत कुछ है, लेकिन फिर कभी सही। अल्लाह हाफिज़। ईशल इस्तेहज़ाया अंदाज में कहते हुए हवा की तरह उसके सामने से निकल गई। ऑफिस में मौत की सी खामोशी थी। गजनवी आफिंदी साकित नज़रों से उसकी हिलती कुर्सी को देख रहा था। कितना ज़ोरदार तमाचा मार गई थी वो लड़की, और वो कुछ नहीं कर सका था। मिनहाज साहब लाउंज के सोफे पर नीम दराज डॉक्यूमेंट्री देख रहे थे। ईशल मिनहाज साहब के कपड़े इस्त्री कर रही थी, साथ ही डॉक्यूमेंट्री पर भी नज़र डाल रही थी। बाबा, यूनिवर्सिटी जाते हुए मुझे भी ड्रॉप कर दीजिएगा। क्यों? वैन नहीं आएगी? मिनहाज साहब की नज़रें स्क्रीन पर थीं। ईशल के लबों पर इस्तेहज़ाया मुस्कुराहट आ गई। वैन अब कभी नहीं आएगी। मिनहाज साहब ने गर्दन मोड़कर ईशल को देखा। मतलब ईशल का काम भी हो गया था। वो मिनहाज साहब के पास आकर बैठ गई। मैंने हारिस ग्रुप दोबारा ज्वाइन कर लिया है। आपने बिल्कुल सही कहा था कि मुझे हारिस ग्रुप नहीं छोड़ना चाहिए था, उसने मुस्कुराकर कहा, लेकिन उसकी नज़रों में एकदम ही गजनवी का चेहरा आ गया था, हारा हुआ बेबस सा। गजनवी कंपनी छोड़ने की कोई तो वजह रही होगी, मिनहाज साहब जानना चाहते थे। ईशल ने पिछले 1 माह का अहवाल कह सुनाया। मुझे गलत इरादों के लिए इस्तेमाल करने की कोशिश की गई, लेकिन बेटा उसका करोड़ों का लॉस हो गया। तुम चुप करके नौकरी छोड़ देती, बदला और इंतकाम अल्लाह के ज़िम्मे कर देती। कमोबेश तुमने भी गजनवी आफिंदी जैसा अंदाज अख्तियार किया। मिनहाज साहब को हकीकतन अफसोस हुआ। बगैर डील या एडवांस के पैसा लगाने का आइडिया मेरा कतन नहीं था बाबा। मैं सिर्फ गजनवी आफिंदी को एहसास दिलाना चाहती थी, मगर उसने अपने आप को खुद डुबोया। ईशल ने दलील दी, लेकिन फिर भी बेटा, मिनहाज साहब तो जुज़ुब का शिकार थे। बाबा, ज़्यादती करने वाले को एहसास दिलाना ज़रूरी है। हम क्यों सहें? अपने हक़ के लिए आवाज़ क्यों ना उठाएं? रही नुकसान की बात तो गजनवी आफिंदी खुद जिम्मेदार है। ईशल का लहजा अटल था, उसे अपने किए पर कोई पछतावा नहीं था। मेरी मानो तो हारिस ग्रुप भी ज्वाइन ना करो। मिनहाज साहब बेटी के बाप की तरह सोचने लगे।
डोंट वरी बाबा, दुनिया गोल है, अब मैं डर कर घर में तो बैठ नहीं सकती। वो निडर थी। मिन्हाज साहब किसी सोच में पड़ गए। मैं आपा से बात करता हूँ, जल्दी तुम्हें रुखसत करने की तैयारी करता हूँ। ये क्या बात हुई? ईशल ने मुंह बनाया। जल्द या बदीर करना तो है ना, मास भी घर में छोटा है और अब इसी का नंबर है। ईशल खामोशी से सुन रही थी। जाने क्यों मिन्हाज साहब डरने लगे थे, जैसे कुछ बुरा होने जा रहा था। गजनवी आफिंदी पर बहुत कड़ा वक्त आ गया था। करोड़ों का नुकसान हुआ था, जिसमें उसकी बेवकूफ़ी का बड़ा अमल दखल था, और उससे भी बड़ी बेवकूफ़ी की थी ईशल मिन्हाज पर भरोसा करके। अपनी तजलील का बदला उसने सूद समेत वसूल किया था। ऑफिस का तमाम स्टाफ जहां इस सूरत हाल में गजनवी से हमदर्दी रखता था, वहीं दिल ही दिल में ईशल मिन्हाज को हक बजानिब समझ रहा था। ईशल मिन्हाज की सलाहियतों को दो कोड़ी का गर्दानने वाला गजनवी उसकी महारत से चली चाल का कायल हो गया था। इज्जत नफ्स को चलने पर हर इंसान ऐसा ही रद्द अमल जाहिर करता है जैसे ईशल ने दिया था। ऑफिस का तमाम अमला जा चुका था। गजनवी आफिंदी खाली ऑफिस में इधर से उधर घूम रहा था। ईशल मिन्हाज के कैबिन में उसके कदम गैर इरादी तौर पर रुक गए। एक एक चीज़ से होती नज़र मेज़ के कोने पर जम सी गई थी। सिल्वर सी कोई चीज़ लम्हा भर को चमक कर मादूम हो गई थी। उसने हाथ बढ़ाकर इस सिल्वर चीज़ को उठाकर देखा। नाजुक सी जंजीर थी। यकीनन ये उसका ब्रेसलेट था। ब्रेसलेट के लॉक में ई झूल रहा था। गजनवी आफिंदी के लब खिंच गए। इसने ब्रेसलेट को मुंह में सख्ती से दबाया, जैसे वो नाजुक ब्रेसलेट नहीं ईशल की गर्दन हो। मिन्हाज साहब यूनिवर्सिटी से जीनत बेगम के पास चले आए थे। फैज़ान और माज ऑफिस में थे। यूनिवर्सिटी के बाद मिन्हाज साहब एकेडमी में पढ़ाने जाते थे। आज किसी बाइस एकेडमी बंद थी। माज थोड़ी देर पहले लौटा था। फ्रेश होकर वो भी साथ बैठ गया था। आपा, मैं सोच रहा था अब ईशल को रुखसत करने की तैयारी करूं। आप लोगों का कब तक इरादा है? मेरी और फैज़ान की भी यही ख्वाहिश थी कि इसी साल माज की शादी हो जाए। मगर जीनत बेगम ने माज की तरफ देखा। मिन्हाज साहब की नज़रें भी माज की तरफ उठी, जो संजीदा था। मामू, ईशल मेरी पहली ख्वाहिश है। मैं आप सबकी बात से मुत्तफिक हूँ, मगर मेरी मजबूरी है। कैसी मजबूरी? मिन्हाज साहब ने दोनों के चेहरों को बारी बारी देखा। कंपनी अगले माह 2 साल के लिए मुझे स्विट्ज़रलैंड भेज रही है। अगर मैं आप सबके फैसले का एहतराम कर भी लूँ तो शादी के बाद ईशल को यहाँ रहना पड़ेगा। मैं इसे साथ नहीं ले जा सकूँगा। मैंने शादी को लेकर बहुत कुछ प्लान कर रखा है। अगर इमरजेंसी में शादी हुई तो ये ईशल और मेरे साथ ज्यादती होगी। शादी के फ़ौरन बाद सफ़र 2 साल कम नहीं होते। माज ने धीमे लहजे में अपनी परेशानी बताई। मिन्हाज साहब की पेशानी पर सोच के जाल बिछ गया। बात तुम्हारी भी माकूल है। मिन्हाज साहब की पुरसोच आवाज़ उभरी। अगर आप लोग कहें तो मैं नहीं जाता, मगर आगे बढ़ने का चांस दोबारा ज़्यादा मुश्किल से मिले। माज ने सादतमंदी दिखाकर खदशा जाहिर किया। जीनत बेगम खामोश थीं। मिन्हाज साहब मुस्कुरा दिए। शादी 2 साल बाद भी हो जाए तो कोई मज़ायका नहीं। दोनों अपने बच्चे हैं। जीनत बेगम और माज भी कदरे पुरसकून हो गए। एतवार का दिन था। ईशल घर के अमूर अंजाम दे रही थी। मिन्हाज साहब सौदा सल्फ लेने गए थे। वो दरवाज़ा बंद करना भूल गई थी। माज खुले दरवाजे से अंदर आ गया था। अकेली होती हो तो दरवाजे का ध्यान तो रखा करो। माज ने बालकनी का ग्लास डोर साफ करती ईशल को मुखातिब किया तो एक लम्हे के लिए वो डर गई। तौबा, कितनी खामोशी से आए हो, खबर ही नहीं हुई। ईशल ने दिल पर हाथ रखते उसको देखा। वैसे बड़ी टार्सन बनती हो, बड़े बड़े मारती हो, और ज़रा सी आवाज़ से डर गई। माज ने मजाक उड़ाया। ईशल ने हैरानी से उसे देखा। खैरियत, तंज कर रहे हो? तंज करने नहीं, अवार्ड देने आया हूँ तुम्हें। माज का लहजा कटीला था। कम ऑन माज, क्यों दिमाग ख़राब कर रहे हो? खुलकर बात करो। ईशल झुंझलाई। तुमने गजनवी आफिंदी के साथ क्या किया? माज कड़े तेवरों से घूर रहा था तो ईशल ने ठंडी सांस ली। जब सब जान गए हो तो पूछ क्यों रहे हो? तुम्हारी बातें मुझे औरों से पता चलती हैं। तुम खुद नहीं बता सकती थी, और क्या ज़रूरत थी तुम्हें सुपर वुमेन बनने की? माज का पारा चढ़ा हुआ था। मैं कोई सुपर वुमेन नहीं बनी। गजनवी आफिंदी ने मेरी इंसल्ट की थी। मुझे मोहरा बनाने के ख्वाब देख रहा था। ईशल मिन्हाज का गुस्सा बरकरार था। जब ये सब हो रहा था तो तुमने मुझे क्यों लाइल्म रखा? उसका गुस्सा शदीद था, ताकि ये सब ना सुनना पड़े जो अब सुन रही हूँ। उसके लहजे में इत्मीनान था। जानती हो वो गजनवी आफिंदी कैसा बंदा है? बिजनेस हलकों में क्रेजी के नाम से शोहरत है उसकी। वो तुम्हें नुकसान पहुंचा सकता है। माज का दिल चाह रहा था अपने बाल नोच ले। कुछ नहीं कर सकता वो, और अब तो महीना होने को आया है। ईशल ने मुस्कुराकर कहा। मिन्हाज साहब भी सौदा सल्फ के शॉपर उठाए अंदर आए थे। मामू, ये पागल है, आपने तो मुझे इन्फॉर्म करते। मैं तो अपने जाने की तैयारियों में लगा हुआ था। माज ने मिन्हाज साहब को घसीटा। ईशल पानी की बोतल और गिलास ले आई। पानी भरकर गिलास मिन्हाज साहब को थमाया। बेटा, मैं इसीलिए शादी की बात करने आया था। मामू, आपको मुझे पूरी बात बताना चाहिए थी। शायद मैं तब कोई फैसला कर पाता। माज कुछ ज़्यादा परेशान था। बाबा, इसे पानी पिलाएं, कुछ ज़्यादा आपे से बाहर हो रहा है। ईशल बोलती सामान किचन में रखने चली गई।
دونوں دھیمی آواز میں گفتگو کرنے لگے۔ ایشل نے سموسے بنائے تھے، وہ فرائی کرنے لگی، ساتھ ہی دوسرے چولہے پر چائے کا پانی رکھ دیا۔ تم کچھ زیادہ ہی پریشان دکھائی دے رہے ہو، منہاج صاحب کو بھی تشویش ہوئی۔ جی، غزنوی کے مزاج سے واقف ہوں، معاذ کا انداز پرسوچ تھا۔ تو اب منہاج صاحب اس کے انداز کو نظر انداز نہیں کر پا رہے تھے۔ اگلے ہفتے میری روانگی ہے، آنے والے جمعے کو آپ نکاح کی تقریب رکھ لیں، اس سے ایشل کے پاسپورٹ اور ویزے میں آسانی ہو جائے گی۔ میں جلدی اسے اپنے پاس بلانے کی کوشش کروں گا۔ معاذ نے لمحوں میں فیصلہ کیا۔ منہاج صاحب کے چہرے پر بھی سکون پھیل گیا۔ میں جاتے ہی مما اور پاپا سے بات کرتا ہوں۔ معاذ کی نظریں ایشل پر تھیں۔ وہ بھلے لاکھ خود کو بے پرواہ ظاہر کر رہی تھی، مگر وہ ساری بات سن چکی تھی۔ تم نے یہ فیصلہ کر کے مجھے بھی پرسکون کر دیا ہے بیٹا، ورنہ میں بھی فکر مند تھا۔ منہاج صاحب کے چہرے پر سکون تھا۔ ایشل نے چائے منہاج صاحب کے بعد اس کے سامنے رکھی اور اس ٹارزن کو بھی سمجھا دیجیے آگے سے کوئی حرکت نہ کرے، بہتر ہو تو حارث گروپ بھی چھوڑ دے۔ معاذ خفگی سے ایشل کو دیکھ رہا تھا اور وہ بھی چپ بیٹھی رہی تھی۔ غزنوی آفندی اپنے خوبصورت لان میں بیٹھا تھا۔ اخباروں کا ڈھیر، لیپ ٹاپ، سیل فون، فائلز میز پر بکھری پڑی تھیں۔ ملازم نے چائے کا کپ رکھنے کے لیے بمشکل جگہ بنائی تھی۔ غزنوی آفندی فائلز میں منہمک تھا جب اس کا عزیز دوست ارمغان اس تک آیا۔ اتنے منہمک ہو کہ کسی کی موجودگی کا بھی احساس نہیں ہو رہا۔ ارمغان دوسری کرسی پر بیٹھ گیا۔ غزنوی نے چونک کر سر اٹھایا اور ارمغان کو دیکھ کر خوش ہوا۔ اتنی پرانی فائلز، خیریت؟ ارمغان نے ایک فائل کی وقت کرتے ہوئے طہیر سے پوچھا۔ اپنی غلطیاں ڈھونڈ رہا ہوں، غزنوی نے کن پٹیوں کو دباتے ہوئے کہا۔ پسمردگی نے جیسے چہرے پر بسیرا کر لیا تھا۔ ایک چھٹانک بھر کی لڑکی پر تم نے بھروسہ کر کیسے لیا؟ ارمغان کو اس کے ملکجے حلیہ اور ابتر حالت دیکھ کر سچ مچ غصہ آیا۔ بس یہی غلطی ہو گئی۔ غزنوی آفندی مسکرایا۔ حیرت ہے کہ تم نے اسے یوں ہی چھوڑ دیا، میں ہوتا تو جان سے مار دیتا۔ ارمغان نے مسکرا کر کہا، میں نے اسے چھوڑ دیا ہے مگر بھولا نہیں ہوں۔ غزنوی آفندی کے لہجے میں سانپ کی سی پھنکار تھی۔ ان سب میں تم نے اور تمہارے ڈیڈ نے جتنا ساتھ دیا وہ بہت تھا۔ آدھی سے زیادہ کنسائنمنٹ تم نے خرید کر مجھے سڑک پر آنے سے بچا لیا۔ میں زندگی میں بہت کم لوگوں کو یاد رکھتا ہوں اور میں تمہارا نام بھی شامل ہو گیا ہے۔ غزنوی آفندی ممنون تھا۔ غیروں جیسی بات نہ کرو، ہم اچھے دوست ہیں۔ قسمت سے ہمیں بھی وہی آرڈر مل گیا تو ہم نے تم سے لے کر کمپنی کو سیل کر دیا، اور تو کچھ نہیں کیا۔ یہ واقعی غزنوی آفندی کی قسمت ہی تھی جو وہ اس بھنور سے کافی حد تک نکل آیا تھا۔ چوٹ تو اتنی زور سے نہیں لگی تھی مگر زخم بہت گہرا آیا تھا۔ اور یہ تم نے کیا مجنون والی حالت بنا رکھی ہے؟ حارث گروپ نے آگ کی طرح یہ نیوز بزنس حلقوں میں پھیلا دی ہے، تو تم کیوں اپنی ناکامی کا اشتہار بنے بیٹھے ہو؟ لوٹ آؤ اس فیز سے، پھر سے پہلے والے غزنوی بن جاؤ۔ جب تک میں اپنے گول کو حاصل نہیں کر لیتا چین سے نہیں بیٹھوں گا۔ ہر خوشی ہر سکھ مجھ پر حرام ہے۔ حارث گروپ کو ہرانا میری ضد تھی مگر اب یہ میری انا کا مسئلہ بن گیا ہے۔ میرے اور حارث گروپ کے بیچ جو بھی آئے گا رول جائے گا۔ اس کا لہجہ اٹل اور بے لچک تھا۔ نگاہوں میں ایشل منہاج آ گئی تھی۔ معاذ نے زینت بیگم اور فیضان صاحب سے نکاح کی بات کی تھی۔ اتنی ایمرجنسی میں نکاح؟ فیضان صاحب سنتے ہی بھڑک اٹھے۔ تم میرے چھوٹے بیٹے ہو، میں نے تمہاری شادی کے لیے بہت پلان بنا رکھے تھے، یوں چھپتے چھپاتے نکاح؟ فیضان صاحب کی بات پر معاذ سر جھکا گیا۔ چھپ چھپا کر کون کر رہا ہے؟ آپ کو جسے بلانا ہے بلا لیں۔ زینت بیگم نے دھیمی آواز میں میاں کو ٹھنڈا کرنا چاہا۔ اور وجہ کیا بتاؤں ایمرجنسی نکاح کی؟ فیضان صاحب نے گھورتے ہوئے پوچھا۔ میں پہلے ہی اس مرد مار لڑکی سے نالا تھا، کتنا کہا کہ میرے بھائی کی بیٹی سامیہ کے لیے سوچو، مگر تم نے ہمیشہ اپنے بھائی کی چوکھٹ ہی پکڑے رکھی۔ فیضان صاحب نے زینت بیگم کو گھورا۔ پاپا، اس میں مما کی غلطی نہیں ہے، معاذ نے دخل دیا۔ ہاں، تم نے بھی ہمیشہ ماں کے نقش قدم کو اپنایا۔ فیضان صاحب نے اسے بھی رگیدا۔ جو جی میں آئے کرو تم لوگ، اگر اس لڑکی کی وجہ سے مجھ پر یا میرے خاندان پر ذرا بھی آنچ آئی تو مجھ سے برا کوئی نہ ہوگا۔ بس منہا صاحب نے سچ کی پٹی ہی پڑھائی بیٹی کو، زندگی میں سمجھوتا بھی کرنا پڑتا ہے۔ پتہ نہیں اس لڑکی نے کیا سوچ رکھا ہے۔ فیضان صاحب بڑبڑاتے ہوئے واک آؤٹ کر گئے۔ زینت بیگم پریشان نظروں سے معاذ کو دیکھنے لگیں۔ وہ بھی پرسوچ انداز میں انہیں دیکھ رہا تھا۔ میں سمجھا دوں گا ایشل کو، آئندہ وہ احتیاط کرے گی۔ معاذ نے زینت بیگم کے ساتھ شاید خود کو بھی تسلی دی تھی۔ ایشل آفس سے نکل رہی تھی جب اس کا سیل فون بجنے لگا۔ اب اسے کیا ہوا؟ معاذ کا نام سکرین پر دیکھ کر بڑبڑاتے ہوئے اس نے کال ریسیو کی۔ کہاں ہو؟ معاذ نے چھوٹتے ہی پوچھا۔ آفس سے نکل رہی ہوں۔ اوکے، میں آفس کے باہر ہوں۔ اس نے کال ڈسکنیکٹ کر دی اور اس کی آمد پر الجھتی آفس سے باہر نکل آئی تھی۔ خیریت، تم یہاں؟ ایشل نے خوشگوار حیرت سے دریافت کیا۔ چند دن رہ گئے ہیں جانے میں، سوچا تھوڑی ڈیٹ شیٹ مار لوں، شوخی سے کہتے معاذ نے فرنٹ سیٹ کا دروازہ کھولا۔ ایشل مسکراتی ہوئی گاڑی میں بیٹھ گئی۔ اور تمہاری تیاری کہاں تک پہنچی؟ تقریباً مکمل ہو گئی ہے، بس تھوڑی سی شاپنگ رہتی ہے۔ معاذ نے قریبی فوڈ سینٹر پر کار پارک کی۔ دونوں باہر نکل آئے۔ شام کا ملکجہ اندھیرا پھیل رہا تھا۔ انہوں نے قدرے پرسکون گوشے کا انتخاب کیا۔ کیا لوگی؟
मास ने मेन्यू की तरफ इशारा किया। चीज़ सैंडविच। मेन्यू कार्ड देखते ईशल ने जवाब दिया। वेटर आया तो मास ने उसे ऑर्डर लिखवा दिया। तुम कुछ परेशान हो? ईशल ने मास के चेहरे को बगौर देखा। हाँ, खैरियत? इसे तशवीश हुई। डैड, इतनी एमरजेंसी में निकाह पर कुछ खफा है, और इससे कहीं ज़्यादा तुमने गजनवी आफिंदी के साथ जो किया। ईशल के पीछे बैठे गजनवी आफिंदी अपना नाम सुनकर चौंका। अरमगान ने हैरानी से मुंह खोला, मगर गजनवी के इशारे करने पर चुप रह गया। इनकी सारी तवज्जो आगे बैठे मास और ईशल की तरफ थी। मास, मैंने गजनवी आफिंदी के साथ जो किया वो उसका हकदार था। वर्कर्स की भी इज्जत नफ्स होती है। वो मुझे गद्दारी और धोखाधही के लिए इस्तेमाल करना चाह रहा था, जो मैं नहीं कर सकती थी। ईशल एक बार फिर पुरानी बहस पर उकता आई। अगर तुम चुप करके जॉब छोड़ देती तो क्या जाता तुम्हारा? मास ने गुस्से से कहा। बेशक छोड़ सकती थी, अपनी तजलील भी भूल जाती, मगर वो मुझे हारिस ग्रुप के लिए इस्तेमाल कर रहा था और इन्हें इन्फॉर्म करना मेरा फ़र्ज़ था। तुमने माशरे के बिगाड़ को सुधारने का ठेका ले रखा है। क्या कुछ नहीं हो रहा हमारे सामने? सब जानते हैं, सब देखते भी हैं, मगर आवाज़ कौन उठाता है? मास बिगड़ा। सब अंधे और बेज़मीर हैं तो मैं इनमें ख़ुद को शामिल क्यों करूँ? ईशल मिनहाज सच और हक़ की अलंबरदार है। ईशल जज्बाती हुई तो वो उसको बगौर देखने लगा। तुम बिजनेस फील्ड छोड़कर जर्नलिज्म अपना लो। मास चिड़ा। जर्नलिज्म में कौन दूध का धुला है? सब बिके हुए हैं। बंगला, ज़मीन, सबकी ज़ुबान बंद कर देता है। ईशल ने तनफुर से कहा। बहरहाल जो हुआ वो बदला नहीं जा सकता, लेकिन आइंदा के लिए तुम्हें एहतियात करना होगी। परसों निकाह है, तुम हारिस ग्रुप से भी रिज़ाइन दो और घर बैठो। चंद महीनों बाद तुम्हें यूं भी मेरे पास स्विट्ज़रलैंड आ जाना है। वेटर के जाने के बाद मास ने फिर से गुफ्तगू का आगाज़ किया। सॉरी मास, एक गजनवी आफिंदी की वजह से मैं अपना कैरियर ख़त्म नहीं कर सकती। रही तुम्हारे पास आने की बात, तो मैं अभी इस बारे में सोचूंगी। बाबा मेरे बाद अकेले हो जाएंगे। तुम सेल्फिश होकर सोच सकते हो, मगर मैं नहीं। ईशल के लहजे में नाराज़गी दर आई। तुम्हारी रुखसती के बाद भी वो अकेले रहेंगे। मास ने समझाना चाहा। हाँ, तब मैं जब चाहूँ उनसे मिल सकती हूँ, लेकिन स्विट्ज़रलैंड जाके ये मुमकिन नहीं होगा। मास सर पकड़कर बैठ गया। लड़की, तुम निकाह भी करना चाहती हो या नहीं? मास की बेचारगी से पूछने पर ईशल के लबों पर मुस्कुराहट आ गई। मजबूरी है, करना पड़ेगा, वरना तुम्हें मुझ जैसी कोई मिलेगी भी नहीं। ईशल मिनहाज ने शोखी से कहकर सैंडविच की बाइट ली। गजनवी की रगें तन गई थीं, जबकि अरमगान के चेहरे पर महफूज कुन तासरात थे। चलिए, सच और हक की अलंबरदार ईशल मिनहाज, आपको निकाह का जोड़ा भी दिलवाना है अभी। मास उठते हुए बोला। ईशल भी उठ खड़ी हुई। चंद कदम चली थी कि सैंडल के स्ट्रैप खुल गए। पर्स फर्श पर रखकर ईशल झुककर अपने सैंडल के स्ट्रैप बंद करने लगी। यूं ही मास को देखने के लिए उसने निगाहें घुमाई और बेअख्तियार नज़रें गजनवी आफिंदी से जा मिली थीं। गजनवी की आंखों से शोले निकल रहे थे, जिनकी आंच ईशल को महसूस हुई। वो उसे ही बकौर देख रहा था। ईशल की रीढ़ की हड्डी में सनसनाहट होने लगी। वो सीधी होकर तेज़ी से मास के पीछे लपकी। क्या आफत की परकाला है यार! इतनी बाहिम्मत बाअज़म लड़की बहुत कम देखने को मिलती हैं। अरमगान मुतासिर नज़र आ रहा था। गजनवी आफिंदी की नज़रें गैर मरई नुक्ते पर जमी हुई थीं। निकाह कर रही हैं मोहतरमा? तुम्हें नज़र ना आई इतनी अच्छी लड़की? पटा लेते तो आज उसकी चोट पर बिलबिला तो नहीं रहे होते। अरमगान ने कहा और गजनवी अरमगान को घूर कर रह गया था। जीनत बेगम, फैज़ान साहब, मास और निकाहवां आ गए थे। मिनहाज साहब के करीबी दोस्त भी मौजूद थे। ब्लैक शलवार सूट में मास जच रहा था। टी पिंक सूट में लाइट सा मेकअप किए ईशल मिनहाज भी हसीन लग रही थी। माशाल्लाह, बहुत प्यारी लग रही हो। जीनत बेगम ने गले लगाकर कहा तो वह झींक गई। आपा, फैज़ान भाई का मूड ठीक नहीं लग रहा, खैर तो है? मिनहाज साहब ने पूछा तो जीनत बेगम नज़रें चुराने लगीं। फैज़ान इतनी एमरजेंसी पर निकाह पर नाराज़ है। खिज़र और लाइबा अलग खफा हैं कि वो छोटे भाई और देवर के निकाह में शरीक नहीं हो रहे। बात सिर्फ निकाह तक रहती तो कोई बात ना थी। 2 साल बाद मास के लौट आने पर हम धूमधाम से रुखसती करा लेंगे। इस तरह सबके गिले दूर हो जाएंगे। मगर मास बज़द है कि ईशल को वहाँ बुलवाएगा। फिर 2 साल बाद वलीमे वगैरह का क्या जवाब बाकी रहेगा? हम लोगों को क्या तावीलें देते फिरेंगे? जीनत बेगम ने धीमी आवाज़ में कहा तो ईशल चोर सी बन गई। ईशल मेरी भी इकलौती औलाद है आपा, आप सब जानते हैं। मेरी जान बसी है इसमें। मैं भी इसकी शादी धूमधाम से करना चाहता था। मिनहाज साहब ने भी कहा। बाबा, आप सब तसल्ली रखें, रुखसती 2 साल बाद ही होगी। फूफो, मैं बाबा को अकेले इतनी दूर छोड़कर नहीं जा सकती, और फिर मैंने किया ही क्या है जिसकी वजह से मुंह छुपाती फिरूं? ईशल ने लब खोले। आप लोग बिला वजह डर रहे हैं। कुछ नहीं होगा फूफो, आप फूफा को बता दें। मेरी वजह से इतने दिल टूटे, ये मुझे बिल्कुल अच्छा नहीं लगेगा। ईशल ने जीनत बेगम का हाथ थामकर मोहब्बत से कहा तो जीनत बेगम उसके फिक्रमंदाना अंदाज पर मुस्कुराई। और मास, इसे कौन समझाएगा? उनका अंदाज छेड़ने वाला हुआ तो ईशल झींप गई। आप फिक्र न करें, मैं इसे समझा दूंगी। लड़की ज़रा तमीज़ से, शौहर होने जा रहा है तुम्हारा, आप जनाब की आदत डाल लो। अब मिनहाज साहब ने टोक दिया था।
सब मुस्कुरा दिए। जीनत बेगम किस कदर पुरसकून हो गई थी, वरना मियाँ बेटे बहू दामाद के रवैयों ने परेशान कर दिया था। निकाह ख्वाह ने थोड़ी देर बाद निकाह पढ़ाया। निकाह के बाद पुरतकल्लुफ़ खाना हुआ। बाहर के लोग चले गए थे। दोनों को साथ बिठाकर तस्वीर वीडियो बनाई गई ताकि लाइबा और खिजर को भेजी जा सके। फैज़ान साहब का मूड भी कदरे बेहतर हो गया था। जीनत बेगम ने इन्हें इशल के फैसले से आगाह कर दिया था। खबरदार जो कुछ उतारा, अभी मैंने जी भर कर देखा नहीं है। इशल का हाथ दुपट्टे की पिन निकालने को उठा तो माज ने हाथ नीचे कर दिया। अभी बाहर मिलके आ तो रही हूँ। अब क्यों का क्या सवाल, अब तुम मेरे निकाह में हो। जब दिल चाहेगा देखूंगा और देखता हूँ कौन रोकेगा मुझे। वो कहकर उसको धकेलने वाली थी कि उसने उसकी कलाई थाम कर उसको अपनी जानिब खींच लिया। वो सीधी उसके सीने से आ लगी थी। जी मोहतरमा, क्या हाल है आपके? मास उसको बगौर देखते बोला। जैसी नजर आ रही हूँ। अंदाज साहब का था। मास ने उसको अपने बाजों के हिसार में ले लिया। नज़र तो बहुत खूबसूरत आ रही हो। इशल उसकी नज़रों को देखते हुए मुस्कुराई। मुझे तुमसे कितनी मोहब्बत है ये तो शायद तुम भी नहीं जानती। तुम हर रूप हर रंग में अच्छी लगती हो, लेकिन तुम्हें मुझसे कितनी मोहब्बत है, आया है भी या नहीं, या मैं आज तक जान नहीं सका, क्योंकि तुम्हारा अंदाज मेरे साथ हमेशा कज़न वाला ही रहा। अब भी नहीं बताओगी क्या? सच कहूँ या झूठ? मास हंस पड़ा। सच कहो, क्योंकि झूठ तुम कह ना सकोगी। ये सच है मास कि मुझे तुमसे मोहब्बत नहीं है। तुम मुझसे कितनी मोहब्बत करते हो, मेरी कितनी केयर करते हो, मैं बखूबी वाकिफ़ हूँ। अपने बड़ों को नाराज़ करके तुमने फ़ौरन निकाह और रुखसती भी तय कर ली, सिर्फ मेरी फ़िक्र में। तुम बहुत अच्छे दोस्त और कज़न हो, मुझे भी पसंद हो, लेकिन मोहब्बत मैंने अपने शरीके सफ़र के लिए संभाल रखी थी। तुम्हें पता है मैं असूल और कायदे की कितनी कायल हूँ। भले मेरी 2 साल तुमसे निस्बत रही, मगर नसीब का अल्लाह हाल जानता है। रिश्ते बनते बिगड़ते हैं, और अब जब मेरे नाम से तुम्हारा नाम जुड़ गया है तो यकीनन मोहब्बत भी हो ही जाएगी। इशल के खरे लहजे पर वो खुलकर मुस्कुराया। यानी इन 2 सालों में तुम्हें मुझसे मोहब्बत हो ही जाएगी। उसकी बात पर वो मुस्कुराती थी। जीनत बेगम और फैज़ान साहब के साथ सब जा चुके थे। आखिर में इशल और मिन्हाज साहब अकेले रह गए थे। मिन्हाज साहब सोफे पर बैठे थे। इशल ने इनके कंधे पर सर रखकर आंखें मूंद लीं। बाबा, आप उदास हैं? नहीं तो। मिन्हाज साहब ने आंखों में आया पानी उंगलियों से चुना। इशल ने झटके से सर उठाया। बाबा, आप रो रहे हैं? बेटी पराई हो गई है, रोना तो बनता है ना। मिन्हाज साहब रोई आंखों से मुस्कुराए। इतनी सी थी जब मेरी गोद में आई थी, और खबर ही ना हुई कब इतनी बड़ी हो गई। तुमने कभी मुझे तंग नहीं किया, जैसे आमतौर पर लड़की के वालिदैन तंग होते हैं। तुमने कभी कोई काम चोरी छुपे नहीं किया। मुझे तुम्हारे किरदार पर कभी शक भी ना गुजरा, और यहाँ भी तुमने मेरी पसंद पर सर झुका दिया, कोई एतराज़ नहीं किया। मिन्हाज साहब ने हाथों में इशल का चेहरा भरा। तुम मेरी बहुत अच्छी बेटी हो। अल्लाह तुम जैसी सादतमंद और समझदार औलाद हर माँ बाप को दे। मिन्हाज साहब की आवाज़ नमनाक हो गई। जब अरीशा चली गई तो सबने मुझे कहा दूसरी शादी कर लो, लड़की ज़ात है, इसकी देखभाल के लिए औरत चाहिए। मगर तुमने मेरा मान रखा। माँ की आगोश न होने के बावजूद तुम बहुत समझदार बच्ची थी, कभी जिद नहीं की किसी भी चीज़ के लिए। बाबा, मैं वही करती थी जो आप कहते थे, वही सुनती थी जो आप सुनाते थे। मेरा कोई कमाल नहीं है, मेरी शख्सियत को बनाने में आपका हाथ है। मैं जो हर बुराई से बची रही तो इसलिए कि आपको कभी अपनी इशल पर अफसोस ना हो। आप मेरे आइडियल हैं और मैं आपके सांचे में ढलती चली गई। मम्मा की कमी हमेशा रहेगी, वो होती तो आज हम मुकम्मल होते। इनका साथ, इनका प्यार, इनकी बातें मैं बहुत मिस करती हूँ। आज वो होती तो अपना हाथ मेरे सर पर रखकर मेरा हाथ पकड़कर साइन करवाती, हौसला बढ़ाती, लेकिन वो नहीं है। इशल माँ को याद करके शिद्दत से रोती तो मिन्हाज साहब ने उसे साथ लगा लिया। बाबा की रानी गुड़िया, मैं हूँ ना, चुप, रोना नहीं। मिन्हाज साहब उसे चुप करवाते, खुद भी रोने लगे कि कुछ कमी कसक बन जाती है। अगले रोज़ मास शनाख्ती कार्ड और पासपोर्ट बनवाने के लिए इशल को साथ ले जाने आया था। मास बेटा, एक तुम्हारी ख्वाहिश पर बहुत सारे दिल टूट रहे हैं, और ठीक भी है कि तुम आप और फैज़ान भाई के छोटे और लाडले बेटे हो। इशल भी मेरी इकलौती बेटी है। क्या ही अच्छा हो कि तुम्हारे आने पर धूमधाम से रुखसती हो। यूँ छुप छुपाते निकाह और रुखसती पर हम दुनिया वालों को क्या जवाब देते फिरेंगे। इशल ने कोई गुनाह नहीं किया जो यूँ उसे खामोशी से रुखसत कर दिया जाए। मिन्हाज साहब ने मास को समझाना चाहा। इशल सर झुकाए बैठी थी। मास चुप रहा। फैज़ान साहब ने घर में कितना हंगामा किया था, वो वाकिफ़ था। फिर खिजर और लाइबा भी नाराज़ थे। मास को मिन्हाज साहब की बातें माकूल लगीं। और तुम्हारा क्या फ़ैसला है? मिन्हाज साहब किसी काम से अंदर गए तो मास उसके नज़दीक आया। मैं भी पापा से मुत्तफ़िक हूँ। इतने सारे लोगों को नाराज़ करना अच्छी बात नहीं होगी। सबका ख्याल है अलावा मेरे। तुम्हें क्या हुआ? उसको हैरानी हुई। मैं कैसे रहूँगा तुम्हारे बगैर 2 साल? उसने मुँह बनाया। ये तुम्हारा मसला है। इशल मुस्कुराई तो मास उठकर चला गया था। ज़िंदगी रूटीन पर आ गई थी। इशल को ऑफिस में गैर मामूलीपन का एहसास हुआ। अभी वो माहौल को समझ ही रही थी कि हारिस साहब ने उसे बुलवा लिया।
زید بھی براجمان تھا. دونوں نہایت سنجیدہ تاثرات لیے بیٹھے تھے. السلام علیکم. ایشل نے ماحول کی گمبھیرتا کو محسوس کیا. بیٹھیں. حارث صاحب کا لہجہ کھردرا تھا. مس ایشل، آپ جانتی ہیں کہ ٹینڈر نکلنے والا تھا. حارث صاحب کشمیری آہوں سے گھور رہے تھے. جی سر، میرے ذمے جو کام تھے وہ میں نے پوری ایمانداری سے کیے تھے. یہ تو آپ کو ہی پتہ ہوگا. زید کا لہجہ کڑوا ہوا. ایشل نے چونک کر اسے دیکھا. مطلب کہ ہم بتائیں. بہت خوب. زید کا انداز اس کی سمجھ سے باہر تھا. آپ جانتی ہیں کہ پچھلے 3 سالوں سے یہ ٹینڈر ہمیں مل رہا تھا. حارث صاحب نے غصے سے کہا. ایشل خاموش رہی. جانتی ہیں اس بار ٹینڈر کسے ملا؟ حارث صاحب اسے بغور دیکھ رہے تھے، جیسے اس کے ایک ایک تاثرات کو پرکھ رہے ہوں. ان سے بہتر کون جانتا ہوگا ڈیڈی. زید استہزائیہ ہوا. کسے ملا؟ ایشل نے ضبط کر کے پوچھا. غزنوی کمپنی کو. حارث صاحب نے لفظ چبا کر کہا. کیا؟ ایشل حیران ہوئی. ہمیں آپ سے زیادہ حیرانی ہوئی تھی، مگر ہم کسی اور انداز میں سوچنے پر مجبور ہو گئے ہیں. ایشل خاموشی سے اسے سن رہی تھی. ہمارے ریٹس ساری کمپنیز سے کم ہوتے ہیں. ہمارا کام معیار کی ضمانت ہے. اسی باعث 3 سال سے ہم فاتح ہیں. لیکن آج یقیناً یہ جیت غزنوی کے حصے میں نہیں آ سکتی تھی جب تک کسی نے اس کی مدد نہ کی ہو. ہم نے آپ کو دوبارہ اپوائنٹ کر کے شاید غلطی کی. آپ پر بہت بھروسہ کر لیا تھا اور شاید اسی باعث ٹینڈر ہمیں نہیں ملا. زید چبا چبا کر بولا. آپ کی کہنے کا مطلب ہے کہ میں نے تمام سیکرٹس غزنوی آفندی کو دیے؟ جی. زید نے لگی لپٹی بنا رکھے کہا. ایشل کے چہرے پر غصے کی شدید لہر اٹھی. مسٹر زید، اگر میں بے ضمیر بے ایمان ہوتی تو غزنوی آفندی کو اتنا بڑا نقصان نہ ہوتا، اور مجھے آپ کی کمپنی کے ساتھ غداری کرنا ہوتی تو پہلے کیوں نہ کرتی؟ شاید اسی کا ہرجانہ آپ سود سمیت بھرنا چاہ رہی ہیں. غزنوی نے آپ کو ہمارے خلاف کام پر اچھی آفر کی ہوگی. زید نے پھر زہر اگلا. ایشل غصے سے کھڑی ہو گئی. شک کا علاج میرے پاس نہیں ہے، اور نہ میں اپنی ذات کو پارسا ثابت کرنے کی کوشش کروں گی. دعوے، وعدے اور صفائی جھوٹے لوگ دیتے ہیں، اور میں جھوٹی نہیں ہوں. میں ریزائن کر رہی ہوں. جہاں ذات ہی بے اعتبار ہو وہاں کام کرنا. اللہ حافظ. وہ جیسے آئی تھی اسی طرح پرس اٹھا کر چلی گئی. دیکھا آپ نے اس کو؟ زید کو غصہ آ گیا. جانے کیوں مجھے یقین ہے کہ یہ لڑکی ایسا کام نہیں کر سکتی. حارث صاحب نے پرسوچ انداز میں کہا. کم آن ڈیڈ. زید جھنجھلایا. پھر اور کس طرح ہمارے سگریٹس لیک ہو سکتے ہیں؟ یہی تو سوچنا ہوگا. حارث صاحب نے کرسی کی پشت سے ٹیک لگا لی تھی. منہاج صاحب یونیورسٹی سے لوٹ کر آئے تو گھر کا لاک کھولنے کے لیے چابی نکالتے ان کے ہاتھ رکے. لاک کھلا ہوا تھا. ایشل کو انہوں نے خود آفس چھوڑا تھا اور پھر یونیورسٹی چلے گئے تھے. انہوں نے ڈور بیل بجائی. چند لمحوں میں ایشل نے گیٹ کھول دیا تھا. السلام علیکم. ایشل نے مسکراہٹ سے استقبال کیا. منہاج صاحب اندر آ گئے. وعلیکم السلام. تم آفس سے لوٹ آئیں؟ طبیعت تو خراب نہیں ہو گئی؟ پھر کہا بھی تھا کہ 1-2 دن مزید ریسٹ کر لو. منہاج صاحب ہاتھ میں تھامی کتابیں اور ضروری چیزیں میز پر رکھتے فکر مندی سے پوچھنے لگے. ایشل نے فریج سے پانی کی بوتل نکالی اور گلاس میں پانی نکال کر گلاس انہیں تھمایا. اس کی خاموشی انہیں حیران کر رہی تھی. گلاس میز پر رکھ کر انہوں نے ایشل کا ہاتھ تھام کر اسے قریب بٹھا لیا. طبیعت زیادہ خراب ہے؟ منہاج صاحب نے پیشانی پر ہاتھ رکھ کر بخار محسوس کرنے کی کوشش کی. میری طبیعت ٹھیک ہے بابا. ایشل نے تسلی دی. پھر میں نے ریزائن کر دیا ہے. ایشل اپنے ناخنوں کو دیکھنے لگی. کوئی خاص وجہ؟ منہاج صاحب کو اس کی دل گرفتگی کھل رہی تھی. حارث گروپ مسلسل چوتھی بار ٹینڈر کو خواب دیکھ رہا تھا، مگر شومئی قسمت کے اس بار ٹینڈر غزنوی کمپنی کو مل گیا. زید اور حارث سر کو شک ہے کہ ان کے سیکریٹس میں نے لیک کیے ہیں. وہ میرے بارے میں ایسا سوچ بھی کیسے سکتے ہیں بابا؟ اس کی آواز صدمے سے دھیمی تھی. آنکھوں میں پانی آنے لگا. اس کے دل کو اس بہتان سے ٹھیس لگی تھی. یہ دنیا بہت ظالم ہے بیٹا. یہاں بسنے والے لوگ خود غرض ہوتے ہیں جو خود بے اعتبار ہیں. وہ دوسروں پر بھی اعتبار نہیں کرتے. تم نے ان کا بھلا چاہا تھا، اپنے پیشے سے غداری نہیں کی، مگر آج انہیں تمہاری نیت پر شک ہوا. جب تک فائدہ ہمارا ہو ہم فائدہ پہنچانے والے کو آسمان پر بٹھا لیتے ہیں اور ذرا سے نقصان پر مرد الزام ٹھہرا کر بے اعتباری کی رسیوں میں جکڑ دیتے ہیں. یہی دنیا لوگوں کا چلن ہے. تمہارے کوڑھنے دکھی ہونے سے دنیا کے لوگوں کا چلن نہیں بدلے گا، نہ ہی تمہاری فطرت بدلے گی. انہیں اپنا کام کرنے دو. تم اپنا کام کرو بنا کسی تعریف اور توصیف کے. مناز صاحب ہولے ہولے سمجھا رہے تھے. میں نے تمہیں پہلے ہی کہا تھا حارث گروپ جوائن نہ کرو. خیر جو ہوا جانے دو. تمہیں بھی زندگی نے ایک اور سبق پڑھا دیا کہ اچھائی کر کے اچھائی کی توقع دنیا سے رکھنا فضول ہے. اچھے لوگ بغیر کسی تعریف توصیف کے اچھائی کا عمل بلند رکھتے ہیں. ایشل کے اعصاب کس قدر پرسکون ہو گئے تھے. منہاج صاحب کا لفظ اندر اتر رہا تھا، ورنہ وہ جب سے آئی تھی ایک ہی نہج پر سوچ رہی تھی اور اب سر میں درد رہنے لگا تھا. جو لوگ نیک نیت سے سچ اور حق پر ڈٹے رہتے ہیں انہیں خود کو بہت مضبوط بنانا پڑتا ہے، نہ کہ ان چھوٹی چھوٹی پریشانیوں سے دل برداشتہ ہوتے ہیں. تھینکس بابا،
آپ کے لفظوں میں جادو ہے، ورنہ میرا سر پھٹنے لگا تھا یہ سوچ سوچ کر کہ میں اتنی بے اعتبار ہوں۔ ایشل نے منہاج صاحب کے کندھے پر سر رکھ دیا۔ میری بیٹی ہیرا ہے جسے پرکھنے کے لیے جوہری کی نظر ہونی چاہیے، مگر بدقسمتی سے ہم اندھے بہرے لوگوں کی بستی میں رہتے ہیں۔ چھوڑے، آپ فریش ہو جائیں، میں کھانا لگاتی ہوں۔ ایشل نے کھڑے ہوتے ہوئے انہیں بھی اٹھنے کو کہا اور کچن کی طرف بڑھ گئی تھی۔ پہلے غزنوی کمپنی پھر حارث گروپ نے ایشل کے ساتھ جو کیا، اس سے ایشل تھوڑا بددل ہو گئی تھی۔ اس نے کچھ عرصے کہیں جاب نہ کرنے کی ٹھان لی تھی، گھر میں رہ کر خود کو ذہنی خلفشار سے نکالنا چاہتی تھی۔ دنیا میں بسنے والے لوگ کتنے خود غرض اور مطلبی ہیں، یہ اس پر اچھی طرح کھل گیا تھا۔ نیکی برباد گناہ لازم کی مثال صادق آ رہی تھی۔ غزنوی آپندی کا ساتھ نہ دے کر اس نے اس کی دشمنی بھی مول لے لی تھی، اور جواب میں حارث گروپ نے بھی ماتوب ٹھہرایا تھا۔ منہاج صاحب بھی چاہتے تھے کہ وہ اب گھر میں وقت گزارے۔ زینت بیگم ملنے آئی تھیں، انہوں نے لنچ ساتھ ہی کیا تھا۔ زینت بیگم نے ایشل کو کچھ دن ساتھ رہنے کی پیشکش بھی کی، مگر منہاج صاحب کی بے آرامی کا خیال کر کے اس سے انکار کر دیا۔ پھپھو کو گئی تھوڑی دیر ہوئی تھی کہ معاذ کی کال آ گئی۔ بے مروت منقوہا، ذرا فکر نہیں ہے میاں کی، اگر 2 دن سے میں نے کال نہیں کی تو خود کر لیتی۔ معاذ چھوٹتے ہی بولا، میں بس سوچ ہی رہی تھی کال کرنے کے لیے، تم پچھلے زمانے کی طرح کبوتر پال لو، اسے چٹھی لکھ کر دینا، اسکائپ، وائبر، واٹس ایپ کا تم نے اچار ڈالنا ہے نا؟ معاذ نے چڑھ کر کہا، توبہ ہے، کیسے عورتوں کی طرح تانے دینے لگتے ہو۔ ایشل نے مزہ لیا، کچھ ارادہ بدلا میرے پاس نہ آنے کا، وہ جاننا چاہ رہا تھا میرا ارادہ مضبوط ہے، بدلتا نہیں۔ ایشل نے چڑھایا، 6 ماہ تو گزر گئے، حالانکہ 6 ماہ بہت کڑے گزرے، باقی کے بھی گزر جائیں گے، پھر آزمائیں گے آپ کے ارادوں کو۔ اس کے لہجے میں محبت بھری شوخی تھی۔ ایشل ہنسی، اور محبت کا کچھ عطا پتہ ہے؟ ہوئی یہ رخصتی کے بعد ہوگی۔ ایشل کی ہنسی بے ساختہ تھی، آثار تو کچھ ایسے ہی لگ رہے ہیں۔ ایشل کے جواب پر معاذ چلایا، کیسی بے مروت لڑکی سے رشتہ جوڑا ہے۔ چند باتوں کے بعد معاذ نے آفس سے متعلق استفسار کیا، اس نے سچ بتا دیا۔ معاذ بھی اس کے گھر آرام کرنے پر خوش ہو گیا تھا۔ منہاج صاحب یونیورسٹی کے لیے نکلے تو ایشل نے گھر کی صفائی شروع کر دی، اوپر کے کاموں کے لیے ملازمہ بھی آ گئی تھی۔ ایشل نے اسے بھی ساتھ لگا لیا تھا، تم بالکل بھی صفائی سے کام نہیں کرتی ہو، ذرا دیکھو کتنا کچرا پڑا ہے ٹرالی کے نیچے۔ وہ ملازمہ کو ٹرالی دکھانے لگی۔ ملازمہ نے ٹھنڈی سانس لے کر پھر سے صفائی شروع کی۔ ملازمہ کو مزید کام سونپ کر وہ شاور لینے چلی گئی۔ منہاج صاحب کے آنے کا وقت ہو رہا تھا، وہ جلدی جلدی کھانا پکانے لگی۔ چاولوں کو دم پر چھوڑ کر اس نے وال کلاک کی طرف دیکھا۔ اس وقت تو منہاج صاحب لوٹ آتے تھے۔ اس نے منہاج صاحب کی کال کرنے کے لیے سیل فون اٹھایا، اسی وقت اس کا سیل بجنے لگا۔ انجانا نمبر تھا، دل انہونی کے خیال سے دھڑکنے لگا۔ السلام علیکم، یہ منہاج صاحب کے گھر کا نمبر ہے۔ کس قدر آشنا آواز پر اس کا دل کانپنے لگا۔ جی ایشل نے گھبرا کر کہا، منہاج صاحب ان کا ایکسیڈنٹ ہو گیا ہے، آپ ہاسپٹل چلی آئیں، میں دیگر معلومات ٹیکسٹ کر رہا ہوں۔ اجنبی نے فون بند کر دیا تھا۔ ایشل کے آنسو بہنے لگے تھے۔ بابا کا ایکسیڈنٹ، ایک لمحے کے لیے حواس ساتھ چھوڑتے محسوس ہوئے۔ ٹیکسٹ کی ٹون متواتر ہونے لگی تو وہ حواس میں لوٹی۔ اگلے لمحے اس نے زینت بیگم کو کال کی۔ زینت بیگم بھی اس خبر پر سکتے میں رہ گئی تھیں۔ تم تیار رہو، میں آ رہی ہوں، زینت بیگم نے فوراً کہا۔ وہ دل میں منہاج صاحب کی صحت کی دعا کرتی بے چینی سے زینت بیگم کا انتظار کرنے لگی۔ منہاج صاحب کے علاوہ اس کا اس دنیا میں تھا ہی کون؟ ایک ان کی ہی ذات سے سارے رشتے جڑے تھے۔ اچانک باہر رکشہ رکنے کی آواز آئی تو وہ دوپٹہ ٹھیک کرتی، پیروں میں چپل ڈالتی تیزی سے باہر نکلی۔ ملازمہ گھر لاک کر کے پیچھے آئی تھی۔ زینت بیگم رکشے میں منتظر تھیں۔ ان کی گیلی آنکھیں بتا رہی تھی کہ وہ بھی سارا راستہ روتی آئی ہیں۔ پھر کوئی کال آئی، ٹھیک تو ہے منہاج؟ وہ فکر مندی سے پوچھ رہی تھیں۔ نہیں، جلدی چلیں، زینت بیگم کو جواب دے کر اس نے رکشہ ڈرائیور کو کہا تھا۔ وہ مسلسل راہداری کے چکر کاٹ رہا تھا۔ رسٹ واچ پر نظر ڈالتے اسے اس لڑکی پر بلا کا غصہ آ رہا تھا۔ منہاج صاحب کے لیے ایک پل قیمتی تھا۔ گولی گردن اور شولڈر میں لگی تھی۔ ڈاکٹر سگنیچرز کا بار بار کہہ رہے تھے۔ وہ پہلے ہی احساس ندامت سے چور تھا۔ کوریڈور پر تیز قدموں کی آواز پر اس نے گردن موڑ کر دیکھا۔ ایک ادھیڑ عمر عورت اور اس کے ساتھ ایک لڑکی تھی جو دیوانوں کی طرح ادھر ادھر کمرہ نمبر دیکھتی ہوئی آ رہی تھی۔ اس نے بدحواس ہو کر آنے والی کو دیکھا۔ شاید اس کی آنکھوں کا قصور تھا، مگر جوں وہ قریب آئی اس کے نقوش واضح ہونے لگے تھے۔ ہاں، وہ وہی تھی۔ وہ الٹے قدموں چلتا دیوار سے لگ گیا۔ ڈاکٹر مطلوبہ کمرے کے آگے کھڑا تھا۔ ڈاکٹر کے نکلتے ہی وہ اس کی طرف لپکی۔ آپ لوگ منہاج صاحب کے، میں بہن ہوں اور یہ بیٹی ہے، زینت بیگم نے تعارف کروایا۔ کیا ہوا بابا کو؟ ایشل منہاج کی آواز بھر آئی۔ گولی شولڈر اور گردن میں لگی ہے، دونوں پیر بری طرح متاثر ہوئے ہیں، جلد ہی ان کا آپریشن شروع کرنا پڑے گا۔ میں پیپرز بھجواتا ہوں، آپ لوگ سائن کر دیں۔ ڈاکٹر نے انہیں صورتحال سے آگاہ کیا۔ لیکن یہ ہوا کیسے؟
زینت بیگم ہکا بکا رہ گئیں۔ یہ صاحب لائے ہیں منہاج صاحب کو ہاسپٹل، خون کا انتظام بھی انہوں نے کیا ہے، تفصیلات آپ ان سے پوچھیں۔ ڈاکٹر ایک طرف اشارہ کر کے چلا گیا۔ ایشل نے آنکھیں رگڑتے دیوار سے لگے شخص کو دیکھا۔ اس کی آنکھیں کھلی کی کھلی رہ گئیں۔ وہ تیزی سے اس کی طرف بڑھی۔ اگلے سیکنڈ میں ایشل کے ہاتھ اس کے گریبان تک تھے۔ کیا کیا تم نے میرے بابا کے ساتھ؟ بولو۔ ایشل عالم جنون میں اس کا گریبان پکڑے پوچھ رہی تھی۔ زینت بیگم بھونچکی رہ گئیں۔ ایشل زینت بیگم تیزی سے ایشل کی طرف بڑھی۔ بتاؤ کیسے کیا تم نے یہ سب، ورنہ میں تمہیں چھوڑوں گی نہیں۔ ایشل اس کو جھنجھوڑنے لگی۔ غزنوی اس کے ہاتھوں کو دیکھتا اس کے بکھرے اعصاب کو دیکھ رہا تھا۔ بینک سے نکلتے اس کی نظر منہاج صاحب پر پڑی تو اس نے بے ساختہ قدم ان کی طرف بڑھائے۔ منہاج صاحب بینک سے باہر نکل رہے تھے جب اس نے آگے بڑھ کر خود ان کے لیے دروازہ کھولا تھا۔ سر پلیز۔ منہاج صاحب ایک لمحے کو رک کر اس کو دیکھنے لگے، پھر باہر نکلے تھے۔ وہ بھی ان کے پیچھے بینک سے باہر نکل آیا تھا۔ بہت شکریہ جوان۔ منہاج صاحب سراہنا نہ بھولے۔ وہ مانی خیزی سے مسکرایا۔ آگے نکلنے کے بجائے آگے والوں کو راستہ دینے کی نصیحت بھی آپ ہی نے کی تھی سر۔ اب کہ منہاج صاحب نے اسے بغور دیکھا، شناسائی کی رمق ان کے چہرے سے جھلکنے لگی۔ تم غزنوی، اتنے برسوں بعد؟ منہاج صاحب نے گرم جوشی سے گلے لگایا تھا۔ بہت بدل گئے ہو۔ بڑا جو ہو گیا ہوں سر، اس نے شوخی دکھائی تو منہاج صاحب ہنس دیے تھے۔ تعلیم کے شعبے میں عمر گزر گئی، مگر چند اسٹوڈنٹ ہیں جو آج بھی یاد ہیں اپنی ذہانت، کردار اور اطوار کی وجہ سے، اور ان میں تمہارا نام سہر فہرست ہے۔ منہاج صاحب کو ازحد خوشی ہوئی تھی۔ آپ کا بڑا پن ہے۔ دونوں باتیں کرتے اپنی اپنی گاڑیوں کی طرف بڑھ رہے تھے۔ 3 موٹر سائیکل سوار تیزی سے آئے تھے۔ ایک اترا اور اس نے پھرتی سے غزنوی کے ہاتھ میں موجود نوٹوں سے بھرا بیگ کھینچا۔ باتوں میں ارد گرد سے غافل غزنوی کو شدید جھٹکا لگا تھا۔ منہاج صاحب نے بیگ کھینچنے والے کا ہاتھ پکڑنا چاہا۔ مزاحمت دیکھ کر دوسرا شخص بھی قریب آیا اور اس نے منہاج صاحب پر فائر کر دیا۔ منہاج صاحب مین روڈ پر گرے پڑے تھے۔ تیزی سے گزرتی بس منہاج صاحب کے دونوں پیر کو چلتی گزر گئی تھی۔ سر، غزنوی فوراً منہاج صاحب کی طرف بڑھا تھا۔ لڑکے بیگ لے کر 9-2-11 ہو گئے تھے۔ چند سیکنڈز میں سارا معاملہ ہو گیا تھا۔ عقل دنگ رہ گئی تھی۔ لوگوں کا رش لگنا شروع ہو گیا تھا۔ ہر طرف بھن بھناہٹ تھی۔ غزنوی نے پاگلوں کی طرح منہاج صاحب کو اٹھایا۔ لوگوں نے بھی مدد کی۔ منہاج صاحب کو گاڑی میں ڈال کر وہ ہاسپٹل لے آیا تھا۔ غزنوی نے پوری سچائی سے واقعہ سنا دیا تھا۔ تم منحوس انسان، دفع ہو جاؤ یہاں سے۔ تم نے سب کچھ صرف مجھ سے انتقام لینے کے لیے کیا ہے۔ ایشل حلق کے بل چلائی۔ زینت بیگم پر بھی کھل گیا تھا کہ یہ وہی غزنوی آفندی ہے جس کی وجہ سے معاذ نے جلد سے جلد نکاح کیا تھا، مگر وہ مصلحتاً خاموش رہیں۔ ایشل، آپ مجھے سولی پر بھی چڑھانا چاہیں تو میں اس کے لیے بھی مزاحمت نہیں کروں گا، لیکن اس وقت صرف سر کے لیے دعا کریں، یہ آپریشن ان کے لیے بہت اہم ہے۔ غزنوی کے احساس دلانے پر وہ چپ ہو گئی۔ زینت بیگم نے بھی اسے سمجھایا۔ اندر آپریشن جاری تھا۔ باہر وہ جائے نماز بچھا کر منہاج صاحب کے لیے دعا کر رہی تھی۔ بینچ پر بیٹھا وہ کب سے اس کے دعا کو اٹھے ہاتھ اور کپ کپاتے لب دیکھ رہا تھا۔ سر جھٹک کر اس نے آنکھیں میچ لیں، مگر وہ بند آنکھوں میں آ گئی تھی۔ اپنے ہر روپ کے ساتھ آفس میں اس کا آنا اور حارث گروپ کا پاس ورڈ نہ دینا، اور اب یہاں جو کچھ بھی ہوا تھا وہ ان سب باتوں کو غیر ارادی طور پر سوچ رہا تھا۔ زینت بیگم ہولے ہولے اپنا سر دبانے لگیں۔ شاید ان کے سر میں درد ہو رہا تھا۔ اس نے چونک کر گھڑی کی طرف دیکھا۔ انہیں آئے کئی گھنٹے ہو گئے تھے۔ اب تو رات بھی گہری ہونے لگی تھی۔ وہ اٹھا اور کینٹین کی طرف بڑھ گیا۔ چائے اور سینڈوچز کا آرڈر دے کر وہ خاموشی سے انتظار کرنے لگا۔ چائے؟ کینٹین والے نے آواز لگائی تو اس نے والیٹ نکال کر پیسے دیے اور ٹرے اٹھا کر اندر بڑھ گیا۔ اس نے دور سے ہی دیکھ لیا تھا کہ سفید دوپٹہ نماز کے انداز سے کھول کر سر پر اوڑھ لیا تھا۔ انگلیوں پر تسبیح پڑھ رہی تھی۔ زینت بیگم نماز پڑھ رہی تھیں۔ غزنوی نے ٹرے خاموشی سے بینچ پر رکھ دی اور خود بھی بیٹھ گیا۔ وہ بنا کچھ کہے خاموشی سے اسے دیکھنے لگی۔ نفرت کا عکس گہرا تھا۔ بہت دیر ہو گئی ہے، آپ لوگ کچھ کھا لیں۔ غزنوی آفندی نے جیسے التجا کی۔ ہماری فکر کرنے کی آپ کو ضرورت نہیں ہے۔ ایشل نے لفظ چبا چبا کے ادا کیے۔ کیوں؟ خود پر ظلم کر رہی ہیں۔ آنٹی کے بھی سر میں درد ہو رہا ہے۔ سر کے لیے آپ لوگوں کو ایکٹیو رہنا پڑے گا۔ زینت بیگم بھی جائے نماز سمیٹ کر چلی آئیں۔ غزنوی بینچ سے اٹھنے لگا تاکہ زینت بیگم بیٹھ سکے۔ بیٹھے رہو بیٹا، میں چیئر پر بیٹھ جاؤں گی، زینت بیگم نے بینچ کے ساتھ رکھی چیئر پر بیٹھتے ہوئے کہا۔ غزنوی نے کپ زینت بیگم کی طرف بڑھایا۔ آنٹی، یہ سینڈوچ لے کر چائے پی لے، میں سر درد کی دوا بھی لیتا آیا ہوں۔ غزنوی آفندی نے سینڈوچ تھماتے ٹیبلٹ ٹرے میں رکھ دی۔ جیتے رہو بیٹا۔ اس وقت شدت سے کسی مرد کی ضرورت محسوس ہو رہی تھی۔ فیضان بھی شہر سے باہر ہیں، میں نے انہیں فون کر دیا تھا، کل پہنچ جائیں گے۔ زینت بیگم کئی گھنٹوں سے اسے دیکھ رہی تھیں۔ انہیں ایشل کے الزام میں کوئی صداقت نظر نہیں آ رہی تھی۔ مجھے بھی اپنا بیٹا سمجھیں۔ غزنوی پھیکے سے انداز میں مسکرایا۔ کیوں سمجھیں؟ تم لگتے کیا ہو ہمارے؟ ایشل پھاڑ کھانے کو دوڑی۔ غزنوی کی نظریں جھک گئیں۔ زینت بیگم نے ایشل کو نظروں سے گھورا۔ تم بھی چائے پی لو۔ زینت بیگم نے ماحول سے بوجھل پن ختم کرنا چاہا۔
غزنوی آفندی نے کپ اٹھا لیا۔ ایشل کا موڈ ٹھیک کرنے کے لیے زینت بیگم ادھر ادھر کی باتیں کرنے لگیں۔ معاذ کی کال آئی تھی جب تم نماز پڑھ رہی تھیں، بہت فکر مند تھا، کہہ رہا تھا دوبارہ کال کرے گا۔ زینت بیگم نے بتایا تو غزنوی نے بغور اس کو دیکھا۔ آپریشن کامیاب ہو گیا ہے، میجر آپریشن تھے، ایک پیر کی ہڈی ٹوٹ گئی تھی، ایک ٹانگ کاٹنی پڑی۔ ڈاکٹر کئی گھنٹے کے صبر آزما انتظار کے بعد منہاج صاحب کی زندگی کی نوید لے کر لوٹے تو ساتھ ہی یہ روح فرسا خبر سن کر ایشل کی چیخ نکل گئی۔ غزنوی بھی اس کو دیکھ رہا تھا۔ زینت بیگم آنسو بہانے لگیں۔ ہم ابھی انہیں غنودگی کی دوا دے رہے ہیں تاکہ درد کا احساس کم سے کم ہو، آپ لوگ کل ان سے مل سکیں گے۔ ڈاکٹر جا چکا تھا۔ ایشل کی الزام دیتی آنکھیں غزنوی کو نظریں چرانے پر مجبور کر رہی تھیں۔ نرس نے دواؤں کا نسخہ غزنوی کو تھمایا تو اسے فرار کا راستہ مل گیا۔ وہ تیزی سے ایشل کی نظروں سے دور ہو گیا تھا۔ اب میرے بابا کبھی اپنے پاؤں پر نہیں چل سکیں گے۔ ایشل بینچ پر ڈھہ سی گئی۔ شکر کرو اللہ نے زندگی تو دی۔ زینت بیگم آنسو پونچھتی اسے سمجھانے لگیں، سب اس ظالم انسان کی وجہ سے ہوا ہے۔ ایشل نے پھر سے اسے برا بھلا کہا، ہونی ہو کر رہتی ہے اور لوٹ مار تو عام سی بات ہے، بس ہمارے ساتھ ہوا تو ہمیں پتہ لگا، اگر وہ مجرم ہوتا تو کیا اپنوں کی طرح لگا رہتا اب تک؟ تمہاری ہزار باتیں سن کر بھی بل دینے دمائی لانے کو دوڑ رہا ہے، کوئی دو کوڑی کا انسان بھی نہیں ہے۔ زینت بیگم نے خوبیاں گنوائیں۔ غزنوی دواؤں کا شاپر اٹھائے چلا آیا اور نرس کے حوالے کر دیا۔ آنٹی آپ لوگ گھر چلی جائیں، میں ہوں سر کے پاس۔ غزنوی آفندی نے دھیمی آواز میں کہا، نہیں بیٹا تم چلے جاؤ، ہم یہیں رہیں گے۔ زینت بیگم نے کہا، ملنے کی اجازت شام تک ہی ملے گی، آپ لوگ یوں کب تک بیٹھے رہیں گے؟ گھر جا کر آرام کر لیں۔ غزنوی آفندی کی بات درست تھی۔ زینت بیگم نے ایشل کو دیکھا، وہ اس کی بات سے متفق نہیں لگ رہی تھی۔ پھپھو آپ گھر چلی جائیں، یوں بھی آپ کی طبیعت ٹھیک نہیں، صبح آ جائیے گا۔ ایشل نے اسے نظر انداز کرتے ہوئے کہا۔ اب وہ قدرے پرسکون ہو گئی تھی۔ جو ہوا اسے ذہنی طور پر قبول کرنے کی کوشش کر رہی تھی۔ تمہیں اکیلی چھوڑ کر کیسے جاؤں؟ زینت بیگم گو کی کیفیت میں تھیں۔ ہاسپٹل کا پورا عملہ ہے پھپھو، آپ جائیں پلیز۔ ایشل کے اصرار پر زینت بیگم مان گئیں۔ آئیں میں آپ کو ڈراپ کر دوں۔ غزنوی نے اٹھ کر اپنی خدمت پیش کی۔ زینت بیگم ایشل کو بھی ساتھ چلنے کا کہہ رہی تھیں، مگر وہ ضدی ہو رہی تھی۔ آپ کو بھی واپس آنے کی ضرورت نہیں ہے، پیچھے سے ایشل کی خشک آواز آئی۔ زینت بیگم آگے بڑھ گئی تھیں۔ غزنوی روم سے ضروری چیزیں اٹھانے آیا تھا۔ ایشل کا سیل فون بجنے لگا تھا۔ معاذ کاش تم آج یہاں ہوتے۔ غزنوی کمرے سے نکل رہا تھا جب اس کے کانوں سے ایشل کا روندا سا جملہ ٹکرایا۔ اس کے اندر جیسے کچھ لگنے لگا تھا۔ اس نے جلتی نظروں سے ایشل کی پشت کو دیکھا اور تیزی سے کوریڈور کی طرف بڑھ گیا جہاں زینت بیگم اس کی منتظر تھیں۔ زینت بیگم کو گھر ڈراپ کر کے غزنوی تھوڑی دیر کے لیے اپنے گھر گیا تھا۔ ملازم نے پیغام دیا کہ صہیب صاحب کئی بار اس کا پوچھ چکے ہیں۔ اسے افسوس ہوا، اس نے اپنا نمبر بند کر رکھا تھا۔ ملازم کو کھانے کی چیزیں پیک کرنے کی ہدایت کر کے وہ فریش ہونے چلا گیا۔ میں اتنا احمق، اتنا نادان تھا، اس کے بارے میں سب معلومات کروانے کے باوجود اب تک ناواقف رہا کہ وہ سر منہاج کی بیٹی ہے۔ اگر مجھے معلوم ہو جاتا تو میں کبھی اس کو جاب سے نہ نکالتا یا پھر حارث گروپ کا پاسورڈ نہ مانگتا۔ وہ دکھ سے سوچ رہا تھا، اتنی اچھی سوچ اور افکار والے کی بیٹی، تبھی اس کی باتیں سچ، حق، جائز ناجائز پر ڈٹے رہنے کی ادا۔ میں نے دھیان نہیں دیا کہ یہ عادتیں کس سے ملتی ہیں۔ ملازم نے بھاپ اڑاتی کافی کا مگ سامنے رکھا۔ وہ جتنی دیر سے گھر لوٹتا تھا کافی پیے بنا نہیں سوتا تھا۔ ملازم اس کی عادت سے بخوبی واقف تھے، مگر اس کے پاس وقت نہیں تھا۔ اسے جلد سے جلد ہاسپٹل پہنچنا تھا جہاں وہ اسے تنہا چھوڑایا تھا۔ اتنے انجان لوگوں کے بیچ وہ اکیلی ہوگی، یہ خیال ہی اسے ایک کپ کافی پینے تک کی مہلت نہیں دے رہا تھا۔ ڈیڈ اٹھیں تو ان سے میری بات کروا دینا، اب نمبر کھلا رہے گا۔ کھانا پیک ہو گیا؟ وہ اجلت میں جوتے پہن رہا تھا۔ جی گاڑی میں رکھو، میں آ رہا ہوں۔ ملازم سر ہلا کر چلا گیا۔ غزنوی آفندی بھی تیزی سے کمرے سے نکل آیا تھا۔ ہاسپٹل کی پارکنگ میں گاڑی پارک کر کے کھانے کے شاپر اٹھائے کئی سیڑھیاں پھلانگ کر وہ کوریڈور میں آیا۔ اندازے کے مطابق وہ اسی بینچ پر سابقہ انداز میں بیٹھی تھی۔ دوپٹہ سر سے ڈھلک کر شانوں پر آ گیا تھا، آنکھیں بند تھیں، غالباً نیند کو بھگا کر پلکیں تھک گئی تھیں۔ غزنوی محویت سے اسے دیکھنے لگا۔ ایشل کی آنکھ کسی احساس سے کھل گئی تھی۔ اب ایک ثانیے کو شناسائی کے رنگ جھلکے تھے، اگلے پل پھر سے ان آنکھوں میں بیگانگی اور سرد مہری آ گئی تھی۔ آپ نے ٹھیک سے کچھ کھایا نہیں ہے، جانتا ہوں آپ کو باہر کے کھانے کچھ پسند نہیں، اسی گھر سے لے کر آیا ہوں۔ وہ سیدھی ہوئی۔ غزنوی بھی بینچ کے دوسرے سرے پر بیٹھ گیا۔ کس رشتے اور کس حق سے آپ یہ سب لے کر آئے ہیں؟ وہ تلخی سے بولی۔ انسانیت سے بڑا کوئی رشتہ نہیں ہوتا۔ غزنوی کھانا نکالنے لگا۔ مجھے کچھ نہیں کھانا، سمیٹیں گے سب، وہ چلائی۔ چاہیں تو اٹھا کر پھینک دیں یا کسی کو دے دیں۔ غزنوی آفندی بھی پرانی جون میں لوٹ آیا۔ ایشل
चंद सानिया उसके गुस्से से सुर्ख चेहरे को देखती रही, फिर उठ खड़ी हुई। गजनवी को नरम होना पड़ा। वो जान गया था वो कितनी जिद्दी है। ईशल प्लीज़ बाबा की खातिर। ईशल के बढ़ते कदम थम गए थे। प्लीज़ मिन्हाज साहब के नाम के वास्ते। और वो बैठ गई। गजनवी उसके आगे खाना रखने लगा। ईशल मिन्हाज साहब के नाम पर चंद निवाले लेकर उठ गई। मेरे जाने के बाद कोई न्यूज़ सर की? उसने यूं ही पूछा। ईशल ने नफ़ी में सर हिलाया। इंजेक्शन मंगवाया था, मैं ले आई थी। ईशल ने मामूल की तरह जवाब दिया। उसकी तरबियत और परवरिश मिन्हाज साहब ने की थी। वो ज़्यादा देर किसी से बदतमीज़ी नहीं कर सकती थी। फिर वो गजनवी आफिंदी था, खुद सर नक चढ़ा, मगरूर। 2 माह से ज़ायद वो इसके पास जॉब कर चुकी थी, उसके हर रंग से वाकिफ़ थी। और अब जो शख्स उसकी बातें बर्दाश्त कर रहा था, कोई रिश्ता ना होने के बावजूद उसके लिए यहाँ मौजूद था, वो भले लाख बहादुर सही, लेकिन थी तो एक लड़की ही। जीनत बेगम के जाने के बाद जब उसने गजनवी को भी 2 टोक अंदाज में मना कर दिया था, उसी वक्त मास की कॉल आ गई थी। जब तक उससे बात होती रही तब उसे कोई एहसास ना हुआ, लेकिन जब कॉल ख़त्म हुई तब लंबी लंबी राहदारियों से उसे खौफ आने लगा। वो पलकें झिपक झिपक कर नींद को भगा रही थी। ऐसे में जब गजनवी लौट आया तो जैसे तन्हाई का एहसास ख़त्म होने लगा था। गजनवी अपने लिए खाना निकाल रहा था जब ईशल के नंबर पर मास की एक बार फिर कॉल आने लगी। वो बेंच से उठकर थोड़ा आगे चली गई। गजनवी खाने को देखने लगा। कैसी तबीयत है अब मामू की? मास फिक्रमंद था। अभी मिलने की इजाज़त नहीं है, शाम तक मिल सकेंगे। वहाँ तो काफ़ी रात हो गई होगी। हाँ, 2 बज रहे हैं। ईशल ने वॉल क्लॉक को देखा। वापस पलटती नज़र गजनवी पर गई जो चावलों को खा रहा था। कौन है तुम्हारे साथ हॉस्पिटल में? अकेली हो? मास फिक्रमंद था। ईशल ने चाहा कि वो कह दे, मगर फितरत से मजबूर थी। नहीं, गजनवी भी है, उसने आहिस्तगी से कहा। व्हाट? मास चिल्लाया। वो क्या कर रहा है तुम्हारे साथ? मास ईशल को सख्त बुरा लगा, साथ हैरत भी हुई थी। वो यकीनन उस पर शक कर रहा था। वो क्यों समाजी कारकुन का रोल प्ले कर रहा है? मास के लहजे में नफरत थी। ईशल चुप रही। नज़रें अब भी गजनवी पर थीं जिसने प्लेट रख दी थी और अब थर्मस से चाय निकाल रहा था। तुम्हें बताया तो था जब बाबा के साथ हादसा हुआ तो वो वहीं पर था। उसने हॉस्पिटल पहुंचाकर मुझे इतला दी। ईशल ने याद दिलाया। तुम्हें मम्मा को भेजने की क्या ज़रूरत थी? वो रुकती तुम्हारे साथ। तुम अकेली? मास झुंझलाया। फूफो की तबीयत ख़राब हो रही थी। मास, मैं दूध पीती बच्ची नहीं हूँ और तुम्हारा लहजा मुझे जो समझा रहा है वो मेरी बर्दाश्त से बाहर है। ईशल ने नागवारी से जताया। तुम अब ईशल मिन्हाज नहीं हो जो मनमानी करती रहोगी। मास चीखा। मैं तुम्हारी ज़ेरे खरीद ग़ुलाम भी नहीं हूँ जिसे तुम जो चाहो कहो। ईशल को गुस्सा आ गया था। उसने कॉल काट कर फ़ोन बंद कर दिया। उसे मास की सोच पर सख्त सदमा हुआ था। बजाय ईशल की दिलजोई करने के कि वो अकेली है, इतना बड़ा हादसा हुआ है, उसे गजनवी की पड़ गई थी। मास की सोच ने उसे तकलीफ़ दी थी। वापस बेंच पर आकर बैठी तो गजनवी नहीं था। मास उसका कज़न था, बचपन का साथ था। फिर वो इंगेज हो गए। मास ने अपनी फीलिंग्स कभी नहीं छुपाई थी। फिर निकाह भी हो गया। इन सब में ईशल ने वही किया जो मिन्हाज साहब चाहते थे। मास अच्छा दोस्त था, उससे मोहब्बत नाम की चीज़ नहीं हुई थी। भले वो उसकी मनकूहा थी, मगर उसने इतना हक उसे कभी भी नहीं दिया था कि वो उस पर इल्ज़ामात लगाए, बेएतबारी जताए। गजनवी उसे दूर से आता दिखाई दिया। वो खामोशी से बेंच के दूसरे सिरे पर बैठ गया। मेरी अभी डॉक्टर से बात हुई है, सर की कंडीशन कदरे बेहतर है। अभी वो गनूदगी में है, सुबह मिलने की इजाज़त होगी। वो ऐसा ऐसा बता रहा था। ईशल मिन्हाज ने बेसाख्ता शुक्र अदा किया। कितने हैंडसम है मेरे बाबा। जब चलते थे तो सब रश्क करते थे कि कहीं से मेरे बाबा नहीं लगते। अब जब वो होश में आएंगे और ये एहसास होगा कि इनकी एक टांग कभी ज़मीन को छू नहीं सकती तो क्या बीतेगी इन पर। ईशल फिर से रोने लगी। गजनवी लब काटने लगा। उसे सख्त अजियत हो रही थी मिन्हाज साहब के अपाहज होने और ईशल के रोने पर, लेकिन कौन सी अजियत गहरी है ये एहसास नहीं हो रहा था। डॉक्टर ने इनसे मिलने की इजाज़त दे दी थी। ईशल दीवानावार आगे बढ़ी। गजनवी भी साथ था। गजनवी उसके पीछे खड़ा था। मिन्हाज साहब ने मुस्कुराने की कोशिश की। ईशल प्लीज़ रोकर इन्हें कमी का एहसास ना दिलाएं, खुद को मजबूत जाहिर करें ताकि वो हौसला करें, वरना आपको इस तरह रोता देखकर वो टूट जाएंगे। गजनवी ने उसके कान के करीब सरगोशी की और उसकी बात का फौरी असर हुआ था। ईशल ने अपने आंसू पोंछ लिए थे। मिन्हाज साहब कभी आसाब के मालिक थे। डॉक्टर से जानने के बाद कि वो एक पैर से महरूम हो गए हैं, उन्होंने इस हकीकत को कबूल कर लिया था। इन्हें तो अपनी ज़िंदगी भी मौजज़ा लग रही थी, वरना जिस तरह उन्होंने गोली को गर्दन में घुसते और बस के हैवी टायरों को पैर पर गुजरते खुली आंखों से देखा था, इन्हें अपनी मौत साफ नजर आ रही थी। कैसी है बाबा की रानी? उन्होंने बहुत हल्की आवाज़ से कहते हुए दायां हाथ उसकी तरफ बढ़ाया। वो गर्दन को हरकत नहीं दे पा रहे थे। ईशल ने तेज़ी से इनका बड़ा हाथ थामकर लबों से लगा लिया। बिल्कुल ठीक, आपके लिए दुआ गो।
مجھے پتہ ہے میرے پاپا بہت بہادر ہیں، یہ چھوٹی موٹی چیزیں ان کا کچھ نہیں بگاڑ سکتی، آپ جلدی ٹھیک ہو کر گھر چلیں گے۔ وہ ہلکے پھلکے لہجے میں انہیں بہلا رہی تھی۔ منہاج صاحب نادان نہیں تھے، مگر اس کی دل گرفتگی کے خیال سے اس بات میں سر ہلانے لگے۔ ایشل بہت دیر خود پر ضبط نہیں رکھ سکتی تھی۔ گھٹنوں تک کٹے پیر کو بینڈیج میں جکڑے دیکھ اس کی چیخیں اندر دم توڑ رہی تھیں۔ ایشل کمرے سے نکل گئی۔ ان کی دوا کا وقت ہو گیا ہے، نرس نے مطلع کیا۔ جو ملاقات کا وقت ختم ہونے کا اعلان تھا۔ درد کی اذیت منہاج صاحب کے چہرے پر تھی، جسے وہ کمال صبر سے چھپا رہے تھے۔ انہیں سکون آور ادویات دی جا رہی تھیں۔ جب تک آپ یہاں ہیں میں کہیں نہیں جاؤں گا، جب تک آپ ڈسچارج ہو کر گھر نہیں چلے جائیں۔ منہاج صاحب کا ہاتھ اس کے ہاتھ میں تھا۔ ایشل کا خیال رکھنا۔ منہاج صاحب کو اس گھڑی بھی اپنی عزیز بیٹی کی فکر تھی۔ آپ بے فکر رہیں، اس نے مان بڑھایا۔ وہ باہر بینچ پر بیٹھی رو رہی تھی، وہ بھی خاموشی سے اس کے پاس آ کر بیٹھ گیا۔ اس طرح حوصلہ کھو دیں گی تو سر کو کون سنبھالے گا؟ جب وہ گھر شفٹ ہو جائیں گے تو آپ کو ہی انہیں سنبھالنا ہوگا، خود کو مضبوط کریں۔ وہ اسے بغور دیکھتے ہوئے سمجھانے لگا۔ فیضان صاحب اور زینت بیگم چلے آئے تھے۔ دونوں کو ایک بینچ پر بیٹھا دیکھ کر ناگواری کے تاثرات فیضان صاحب کے چہرے پر آئے تھے۔ غزنوی کھڑا ہو گیا تھا۔ فیضان صاحب اور زینت بیگم منہاج صاحب سے ملے۔ فیضان صاحب نے مروتاً بھی ایشل کو تسلی دلاسا نہیں دیا تھا، نہ اس کے سر پر ہاتھ رکھا تھا۔ ایشل کو حیرانی ہوئی تھی، ان کا انداز ہمیشہ سے زیادہ سرد تھا۔ فیضان صاحب چلے گئے اور زینت بیگم رک گئی تھیں۔ زینت بیگم کو تھوڑی دیر میں لوٹ آنے کا کہہ کر وہ ہاسپٹل سے نکل گئی تھی۔ غزنوی دوائیں لے کر لوٹا تو وہ اسے کہیں نظر نہ آئی۔ ایشل کہاں ہے؟ اس نے بے ساختہ پوچھا۔ لہجے کی بے قراری اور نظروں کی کھوج زینت بیگم سے چھپی نہ رہ سکی تھی۔ بتا کر نہیں گئی، کہہ رہی تھی تھوڑی دیر میں آتی ہوں۔ زینت بیگم بغور اسے دیکھ رہی تھیں۔ اکیلی کیوں چلی گئی؟ اسی کو فکر ہوئی۔ کیا بات ہے بیٹا، اتنی فکر کیوں؟ پہلے بھی جاب کے سلسلوں میں اکیلی ہی آتی جاتی رہی ہے، کوئی گاؤں کی ان پڑھ گوار تو ہے نہیں۔ زینت بیگم کے چپتے لہجے نے احساس دلایا کہ وہ ان کی بہو کے لیے فکر مند ہو رہا ہے جو انہیں ناگوار گزرا ہے۔ جی، میرا کہنے کا مطلب تھا کہ آپ کو ساتھ لے جاتی۔ ذہنی حالت ٹھیک نہیں ہے ان کی، خدا نخواستہ کوئی حادثہ نہ پیش آ جائے۔ غزنوی آفندی نے سنبھل کر فکر مندی کی وجہ بتائی۔ زینت بیگم سر جھٹک کر رہ گئیں۔ غزنوی کوریڈور میں کھڑا تھا، جہاں سے داخلی گیٹ کا منظر صاف نظر آتا تھا۔ سیل فون کی رنگ ٹون پر اس نے بے دھیانی میں کال پک کی۔ یس، تم کون؟ دوسری طرف سے مردانہ آواز میں پوچھا گیا۔ غزنوی، آپ کون؟ معاذ نے جیسے لفظ چبائے۔ غزنوی کا دماغ بھگ سے اڑ گیا۔ معاذ نے اسے کیوں کال کی تھی؟ اور دوسری طرف معاذ شک میں پڑ گیا تھا کہ ایشل کا سیل فون غزنوی کے پاس کیا کر رہا ہے۔ ایشل جلد لوٹ آئی تھی۔ آتے ہی اس نے اکاؤنٹ سیکشن سے منہاج صاحب کے کل سے اب تک کے ہاسپٹل بل چیک کیے۔ بل لاکھوں میں تھے، جس کی ادائیگی غزنوی نے کر دی تھی۔ ایشل کے اکاؤنٹ میں 1.5 لاکھ تھا جو وہ نکال لائی تھی۔ وہ غزنوی کے پیسے لوٹانا چاہتی تھی۔ منہاج صاحب کے اکاؤنٹ میں زیادہ رقم نہیں تھی اور وہ اس حالت میں بھی نہیں تھے کہ چیک سائن کر دیں۔ بل کی رقم دیکھ کر ایشل کو پرس میں موجود رقم کم لگنے لگی جو وہ ابھی بینک سے کیش کروا کے لائی تھی۔ شکریہ کہہ کر وہ سلپ لے کر چلی آئی۔ منہاج صاحب کو تقریباً 10 دن ابھی ہسپتال میں ہی رہنا تھا اور تب تک بل نہ جانے کہاں جا پہنچتا۔ اسی ادھڑ بن میں وہ سیڑھیاں طے کر کے اوپر آ رہی تھی جب کوئی اس سے ٹکرانے کی کوشش کرنے لگا۔ قریب تھا کہ وہ ایشل پر گر پڑتا۔ ایشل کا بازو پکڑ کر کسی نے اجلت میں اسے اپنی طرف کھینچا تو وہ توازن برقرار نہ رکھتے ہوئے غزنوی کے سینے سے آ لگی تھی۔ نشے میں ہو؟ غزنوی کی آواز میں ایشل سنبھلی۔ غزنوی ٹکرانے کی کوشش کرنے والے کو سخت چتونوں سے گھور رہا تھا۔ سوری، غلطی سے ہو گیا۔ وہ ہاتھ جوڑتا گزر گیا۔ غزنوی اس کی پشت کو گھڑتا رہا جب تک وہ سیڑھیوں پر گم نہ ہو گیا۔ ایسے لوگوں کو تو گولی مار دینی چاہیے، وہ غصے میں بولا۔ کتنوں کو ماریں گے، دنیا بھری پڑی ہے، ایشل نے کہتے ہوئے اپنے بازو پر موجود اس کے ہاتھ کو دیکھا۔ اس کی نظروں کو دیکھتا غزنوی آفندی کو بھی احساس ہوا کہ اس نے ابھی تک اس کا بازو تھام رکھا ہے۔ اس نے بازو چھوڑ دیا۔ وہ باقی کی سیڑھیاں طے کرنے لگی۔ یاد آنے پر پلٹی۔ یہ کیا ہے؟ رقم ہے 1.5 لاکھ، باقی میں آپ کو جلد لوٹا دوں گی۔ غزنوی خاموشی سے اسے دیکھ رہا تھا۔ ایشل، کیا یہ حساب کتاب بعد میں نہیں ہو سکتا؟ اس نے دونوں ہاتھ سینے پر باندھ لیے۔ میں آپ کا احسان نہیں رکھنا چاہتی، گو کہ ابھی بھی مقروض ہوں، مگر آپ مجھے میری نظروں میں گرا رہے ہیں۔ میں آپ کو صرف آپ کے پیسے لوٹا رہی ہوں۔ وہ بضد ہوئی۔ اور میں آپ سے کہہ چکا ہوں حساب کتاب بعد میں ہوگا۔ وہ بھی اڑ گیا۔ ایشل چند ثانیے اسے دیکھتی رہی اور پھر لفافہ پرس میں رکھ لیا۔ زینت بیگم انہیں یوں سیڑھیوں پر کھڑا دیکھ کر پلٹ گئیں۔ آپ کا سیل فون؟ غزنوی آفندی نے ہاتھ میں موجود فون بڑھایا۔ ایشل کی آنکھوں میں حیرانی در آئی۔ ہمارے سیل فون ایک جیسے ہیں،
غلطی سے آپ کا میرے پاس اور میرا آپ کے پاس چلا گیا۔ کیا؟ ایشل نے ہاتھ میں پکڑا فون دیکھا جو اس کا نہیں تھا۔ مجھے بھی خبر نہ ہوتی جو معاذ کی کال بے دھیانی میں پک نہ کر لیتا۔ غزنوی نے فون اس کی طرف بڑھا کر اطلاع دی۔ معاذ کی کال کا سن کر ایشل کے چہرے پر ایک لمحے کے لیے الجھن آئی۔ دوسرے ہی لمحے دونوں نے فون ایک دوسرے کو واپس کر دیے۔ تمہارا سیل فون غزنوی کے پاس کیا کر رہا تھا؟ اگلی کال پر معاذ نے چھوٹتے ہی پوچھا۔ ایک ہی جیسے ہیں اس لیے تبدیل ہونے کا پتہ نہیں چلا، ایشل نے سچائی بتائی۔ یہ کیا بات ہوئی؟ معاذ چڑھا۔ کم آن معاذ، تم حواسوں میں تو ہو، مجھے اپنا ہوش نہیں، فون کا دھیان کہاں سے رکھوں؟ میں یہاں جتنی اذیت میں ہوں مجھے خبر ہے، تم وہاں بیٹھے فضول بکواس کر رہے ہو۔ رات بھی تمہاری اتنی فضول گوئی کے باعث میں نے فون بند کر دیا تھا۔ اگر تمہیں اسی قسم کی تفتیشی کال کرنی ہے کہ رات میں غزنوی رک رہا ہے یا نہیں، ابھی ہے یا نہیں، کیا کر رہا ہے، کیا کہہ رہا ہے، تو سوری، مجھے کال مت کرنا دوبارہ، میں اس کی پی اے نہیں ہوں۔ ایشل نے مشتعل ہو کر کال کاٹنا چاہی تھی کہ وہ فوراً بولا، 1 منٹ فون بند مت کرنا، مجھے تم سے ایک بات کرنا ہے، کہو۔ وہ پوری توجہ سے اس کی طرف متوجہ ہوئی۔ مجھے غزنوی کا ہسپتال میں رکنا پسند نہیں۔ وہ کیوں ہے میں نہیں جانتا اور نہ ہی جاننا چاہتا ہوں۔ بہتر ہے کہ تم اس کو رخصت کرو، ورنہ دوسری صورت میں خود گھر چلی جاؤ۔ مجھے لگ رہا ہے کہ تم مجھ پر شک کر رہے ہو، وہ بولی تو دوسری طرف سے وہ چیخا، ہاں یہی سمجھ لو، مما پاپا تمہارے اور غزنوی کے حوالے سے جو باتیں کر رہی ہیں وہ مجھے سچ لگ رہی ہیں۔ اب تم میرے نکاح میں ہوتے ہوئے ایک غیر مرد کے ساتھ کیسے اٹھ بیٹھ سکتی ہو؟ معاذ، وہ غصے سے چیخی، چلاؤ مت، میں تمہارا شوہر ہوں تو شوہر ہی رہو، اس سے آگے مت بڑھو۔ میں اپنی حد جانتی ہوں تو اپنی حد میں رہو اور جو میں کہہ رہا ہوں وہ کرو، ورنہ… وہ نہ جانے کیا چاہ رہا تھا جو وہ سمجھی نہیں اور سمجھنا بھی نہیں چاہتی تھی۔ ورنہ کیا؟ ہاں بولو، ورنہ کیا؟ وہ غصے میں پاگل ہوئی۔ ورنہ میں تمہیں طلاق دے دوں گا۔ وہ شاید پہلے سے طے کیے ہوئے تھا، اس لیے اتنی بڑی بات اتنی آسانی سے کہہ دی اور وہ آپے سے باہر ہو گئی۔ ابھی اور اسی وقت دے دو طلاق، مجھے اب تمہارے ساتھ نہیں رہنا۔ اس کے کہنے کی دیر تھی اور معاذ نے اسی وقت اس کے منہ پر 3 لفظ مار کر اس کو ساکت کر دیا تھا۔ ایشل منہاج، میں تمہیں طلاق دیتا ہوں۔ اس کی آواز اس کی سماعت میں گونج رہی تھی۔ اس نے دیوار کا سہارا لے کر خود کو گرنے سے بچایا تھا۔ منہاج صاحب کی حالت میں بہت بہتری آ گئی تھی، اب وہ تھوڑی باتیں بھی کرنے لگے تھے۔ زینت بیگم 5 دن تک مسلسل رہیں، پھر ان کی طبیعت نے اس کی اجازت نہیں دی تھی۔ ایشل کو معاذ کے رویے نے نڈھال کر دیا تھا، پر وہ خود کو مضبوط ظاہر کر رہی تھی۔ غزنوی نے اسے گھر جانے کا کئی بار کہا تھا۔ دن رات مسلسل جاگتی رہیں تو آپ کو بھی سر کے ساتھ وارڈ میں شفٹ کرنا پڑے گا، آپ گھر جا کر آرام کر لیں، تب تک میں ہوں یہاں۔ آپ نے بھی تو آرام نہیں کیا، آپ چلے جائیں، آپ کا بزنس بھی متاثر ہو رہا ہے۔ کوریڈور میں آصف کو اسی طرف آتا دیکھ کر ایشل نے کہا۔ آصف کے لیے بھی یہ منظر حیران کن تھا، مگر وہ ملازم تھا، سوال کی ہمت نہ تھی۔ اس نے رسماً سلام دعا کی اور منہاج صاحب کی طبیعت پوچھنے کے بعد کچھ فائلز غزنوی کو تھما دی تھیں۔ غزنوی نے فائل سائن کر کے آصف کے حوالے کی۔ سر کل ایک اپوائنٹمنٹ میٹنگ ہے، آصف نے یاد دہانی کرائی، نیکسٹ ویک کی ڈیٹ دے دو۔ غزنوی نے ایک لمحہ ضائع کیے بغیر حکم دیا، سر میں کئی دنوں سے ٹال رہا ہوں، اگر آپ تھوڑی دیر کے لیے آ جائے۔ آصف ہچکچا رہا تھا۔ یہ آ جائیں گے، آپ میٹنگ کی ڈیٹیلز ای میل کر دیں تاکہ یہ پریپریشن کر لیں۔ ان دونوں کی گفتگو سنتے ایشل نے آصف کو مخاطب کیا۔ غزنوی آفندی اس ناتواسی لڑکی کو دیکھتا رہا جو اس کے فیصلے اس سے پوچھے بنا کر رہی تھی۔ آصف نے صفامیہ نظروں سے غزنوی کو دیکھا۔ میم نے فیصلہ سنا دیا ہے۔ غزنوی کے لبوں پر مسکراہٹ تھی۔ آصف ایشل کا شکر گزار ہوا۔ تھینکس میم، آپ نے مجھے پریشانی سے بچا لیا۔ آصف جا چکا تھا۔ خدمت خلق اچھی بات ہے، مگر اس کے لیے اپنا نقصان کرنا بے وقوفی ہے۔ آپ میٹنگ سے پہلے گھر چلے جائیے گا، پھر تیار ہو کر آفس میٹنگ اٹینڈ کرنے میں 1 سے 1.5 گھنٹے ہی صرف ہوگا۔ ایشل نے پورا پروگرام سیٹ کر دیا، اور یوں ہر کسی پر بھروسہ کر کے آنکھیں بند کر کے سائن نہیں کرتے۔ اس کا اشارہ بغیر پڑھے فائل سائن کرنے کی طرف تھا جو آصف لے کر آیا تھا۔ مجھے آصف پر بھروسہ ہے، غزنوی نے آہستگی سے کہا۔ آج کل تو بھروسہ اپنے سائے پر بھی نہیں کرنا چاہیے، ایشل نے زمینی بات کہی۔ وہ خاموشی سے بغور اس کو دیکھنے لگا۔ کتنے خوبصورت تھی یہ لڑکی، اور اس سے کہیں زیادہ اس کا دل۔ وہ مزید کوئی بات کہے وہاں سے اٹھ گئی تھی۔ منہاج صاحب کو ڈسچارج کر دیا گیا تھا۔ سامان پیک کر لیا آپ نے؟ غزنوی نے کاؤنٹر سے فارغ ہونے کے بعد پوچھا۔ وہ ڈیوز کلیئر کرانے آیا تھا۔ جی۔ ایشل کی نظریں سلپ پر تھیں۔ یہ میں رکھ لوں؟ ایشل نے اس کے ہاتھ میں دبی سلپ کی طرف اشارہ کیا۔ اگر میں نہ دوں تو؟ غزنوی جانتا تھا وہ ایسا کیوں کہہ رہی ہے۔ میں پھر بھی لوں گی، کیونکہ قرض رکھنا اچھی بات نہیں۔ ایشل نے ہاتھ بڑھا کر سلپ لے لی اور آگے بڑھ گئی۔ ایشل، اس کی پکار پر وہ رک کر اس کو دیکھنے لگی۔ اب کیا کریں گے سر؟
کچھ دن آرام کریں گے اور آپ۔ اس نے قصداً بات ادھوری چھوڑی۔ ابھی کچھ نہیں سوچا۔ وہ اس کی بات سن کر کندھے اچکا کر بولی، اگر کہیں بھی میری ضرورت ہو تو میں حاضر ہوں۔ اس نے مسکرا کر کہا تو اس نے صرف سر ہلایا۔ اب چلیں، بابا انتظار کر رہے ہیں، اس نے کہا تو وہ بھی اس کے ساتھ آگے بڑھ گیا۔ تمہارا بہت شکریہ، جتنا تم نے کیا آج کل سگے رشتے بھی نہیں کرتے۔ غزنوی نے منہاج صاحب کو ان کے بیڈ پر لٹایا تو ان کی آواز بھر آئی، شرمندہ کر رہے ہیں سر، میں تو آج تک خود کو مجرم سمجھ رہا ہوں کہ ٹارگٹ میں تھا، میری وجہ سے آپ اس حال کو پہنچے۔ غزنوی نے دلی سچائی سے کہا، اللہ پر کامل یقین رکھو کہ جسے چاہتا ہے بچاتا ہے، جسے چاہے مارتا ہے، وہ ہر چیز پر قادر ہے، منہاج صاحب نے دھیمی آواز سے کہا۔ غزنوی دھیمے سے مسکرایا۔ منہاج صاحب کے سرہانے بیٹھی ایشل اس کے چہرے کے رنگ دیکھتی رہی۔ کتنے روپ تھے اس کے، آفس میں سب سے کس طرح پیش آتا تھا اور یہاں کتنا مختلف ہے، شاید اسے ہی اس کو پہچاننے میں غلطی ہو گئی تھی۔ میں اب چلتا ہوں سر۔ غزنوی بیڈ سے اٹھنے لگا۔ نہیں بیٹھو، کھانا کھا کر جانا، منہاج صاحب نے اصرار کیا۔ ایشل کو بھی خیال آیا، ملازمہ کو اس نے ہاسپٹل سے ہی فون کر دیا تھا، وہ آتے ہی کام پر لگ گئی تھی۔ کئی دنوں سے بند گھر مٹی سے اٹ رہا تھا، پھر کبھی صحیح ایشل بھی تھکی ہوئی ہے۔ غزنوی آفندی کے خیال پر ایشل نے اسے بغور دیکھا۔ چائے تو پی کر ہی جاؤ گے؟ منہاج صاحب کے اصرار پر غزنوی بیٹھ گیا۔ ایشل چائے بنانے لگی۔ ایشل چائے لے کر آئی تو غزنوی کے ہاتھ میں منہاج صاحب کے ہاتھ تھے، دونوں دھیمی آواز میں باتیں کر رہے تھے۔ چائے پیتے ہی غزنوی اٹھ کھڑا ہوا۔ نیکسٹ ویک چیک اپ کے لیے جانا ہے سر کو، ان کی غذا اور دواؤں کا خیال رکھیے گا۔ غزنوی ایشل کو ہدایت کر رہا تھا اور وہ سر ہلانے لگی۔ سر آپ کی اجازت ہو تو میں خبر گیری کے لیے آ جایا کروں؟ وہ منہاج صاحب سے اجازت طلب کر رہا تھا۔ منہاج صاحب مسکرائے، جب دل چاہے آ جاؤ، اجازت لے کر کیوں شرمندہ کر رہے ہو؟ انہوں نے مسکرا کر کہا تو ایشل اس کو دروازے تک چھوڑنے آئی تھی۔ اگر کوئی ایمرجنسی ہو جائے تو کسی بھی پہر مجھے کال کر لیجیے گا، غزنوی نے بولتے ہوئے دروازہ کھولا۔ غزنوی، ایشل کی پکار پر غزنوی کے قدم تھمے۔ پہلی بار اس نے نام سے پکارا تھا، ورنہ سر ہی کہتی تھی۔ جی۔ وہ مڑا۔ ایشل نے لفافہ اس کی طرف بڑھایا۔ آپ یہ رکھ لیں، میں جلدی باقی کے پیسوں کا انتظام کر کے آپ کو لوٹا دوں گی۔ غزنوی نے اس کو ایک نظر دیکھا۔ اگر میں آپ سے ریکویسٹ کروں کہ یہ میں نہیں لے سکتا تو یہ آپ کی امانت ہے۔ وہ بضد ہوئی۔ غزنوی نے جیسے ہار مان لی۔ میں ایک شرط پر یہ پیسے رکھ رہا ہوں کہ باقی کے پیسوں کا آپ انتظام نہیں کریں گی۔ لفافہ لیتے غزنوی نے آگاہ کیا، آپ کا احسان ہی بہت ہے جو آپ نے بے غرض ہو کر دن رات ہاسپٹل میں گزارے۔ ایشل نے سچائی سے اعتراف کیا۔ مائی پلیئر۔ غزنوی نے ادکھلا گیٹ پورا کھولا۔ سامنے زینت بیگم اور فیضان صاحب کھڑے تھے۔ غزنوی سے ذرا فاصلے پر ایشل دروازہ بند کرنے کے خیال سے کھڑی تھی۔ فیضان صاحب اور زینت بیگم نے ایک دوسرے کو دیکھا۔ غزنوی دونوں کو سلام کرتا آگے بڑھ گیا تھا۔ اندر آئیں پھپھو۔ فیضان صاحب نخوت سے اندر آئے۔ زینت بیگم بھی اندر آ گئی۔ ایشل نے دونوں کی سرد مہر انداز کو محسوس کر لیا تھا۔ منہاج صاحب کو چیک اپ کے لیے ہاسپٹل لے کر جانا تھا۔ 5 بجے کی اپائنٹمنٹ تھی۔ منہاج صاحب کو اکیلے ویل چیئر پر بٹھا کر کار میں منتقل کرنے کا عمل بہت تکلیف دہ تھا۔ وہ حقیقتاً پریشان تھی۔ السلام علیکم۔ ڈور بیل کی آواز پر اس نے دروازہ کھولا تو غزنوی کو سامنے دیکھ کر حیران رہ گئی تھی۔ وعلیکم السلام۔ اس نے اندر آنے کا راستہ دیا۔ سر کہاں ہیں؟ 5 بجنے والے ہیں، اپائنٹمنٹ ہے آج ان کی۔ وہ رسٹ واچ دیکھتے بولا۔ وہ خاص کر منہاج صاحب کو چیک اپ کے لیے لے جانے آیا تھا۔ ایشل کے دل کو جیسے کسی نے مٹھی میں لے لیا۔ وہ ویل چیئر دھکیلتی منہاج صاحب کو باہر لے آئی۔ برخوردار تم یہاں؟ منہاج صاحب کو بھی خوشگوار حیرت ہوئی۔ وہ منہاج صاحب کی طرف بڑھا۔ تم نے تو پلٹ کر خبر ہی نہ لی کہ ایشل کتنی تکلیف میں ہے۔ منہاج صاحب پردرد مسکراہٹ سے بولے۔ ایشل لب چبانے لگی۔ سر پلیز آئندہ آپ ایسی باتیں نہ کیجیے گا ورنہ میرا احساس جرم گہرا ہو جائے گا۔ بس مصروفیت تھی آفس کی، اس لیے حاضر نہیں ہو سکا۔ غزنوی نے معذرت کی۔ دیر ہو رہی ہے، آپ جلدی آئیں۔ غزنوی آفندی ایشل کو وقت کا احساس دلاتے ویل چیئر دھکیل کر دروازے کی طرف بڑھا۔ ایشل گھر لاک کرنے لگی۔ منہاج صاحب اب بہتر ہو رہے تھے۔ غزنوی کبھی کبھی ملنے آ جاتا تھا۔ معاذ نے منہاج صاحب کو کال کی تھی، اپنی خفگی ظاہر کی اور ایشل کو طلاق دینے والی بات اس نے نہیں بتائی تھی۔ وہ جانتا تھا کہ ابھی تک ایشل نے بھی یہ بات نہیں بتائی ہوگی۔ وہ ایشل کو بھی سمجھانا چاہتا تھا کہ جو کچھ بھی ہوا وہ غصے میں ہوا ہے۔ وہ غزنوی کو اسٹوڈنٹ لائف سے جانتے تھے اور پھر ہاسپٹل میں اس نے جس طرح بے غرض ہو کر ساتھ دیا تھا وہ اسے فراموش نہیں کر سکتے تھے۔ ایشل کے ساتھ بھی اس کا رویہ احترام والا تھا۔ ایشل نے انہیں فضول سوچوں سے باز رہنے کا مشورہ دیا تھا۔ غزنوی نے 16-17 سالہ ایک لڑکا منہاج صاحب کی دیکھ بھال کے لیے بھیج دیا تھا۔ ایشل اسے رکھنے میں تعامل کر رہی تھی مگر منہاج صاحب نے اسے رکھ لینے کا کہا تھا۔ وہ ایشل کو وقت بے وقت پریشان کرنا نہیں چاہتے تھے۔ ایشل گھر کے اخراجات اور منہاج صاحب کی دواؤں ہاسپٹل کے خرچوں کو لے کر پریشان تھی۔ اس نے پھر سے جاب کی تلاش شروع کر دی تھی۔ وہ لاؤنج کے صوفے پر لیپ ٹاپ لیے سی وی
ईमेल कर रही थी कि उसी पल गजनवी की आमद हुई। मिन्हाज साहब सो रहे थे, उनसे मिलने आया था। बाबा के उठने का टाइम हो गया है, आप बैठे, मैं चाय ले आती हूँ। ईशल लैपटॉप वहीं छोड़कर चाय बनाने चली गई। आप जॉब सर्च कर रही हैं? वो चाय लेकर आई तो गजनवी ने लैपटॉप की तरफ इशारा किया। जी। ईशल लैपटॉप का रुख अपनी तरफ करके दूसरे सोफे पर बैठ गई। अगर आप माइंड ना करें तो अपनी सीट पर आ जाएं, वो अभी तक खाली है, गजनवी ने कप उठाते हुए कहा। अब मैं काबिले एतबार कैसे हो गई? उसकी आंखों में देखते ईशल ने संजीदगी से पूछा। वो उसे बगौर देख रहा था। उससे कोई जवाब ना बन पड़ा तो वो चाय के सिप लेने लगा। मौसम के तेवर काफ़ी दिनों से बदले बदले थे। हल्की हल्की बूंदाबांदी हो रही थी। सुबह भी फुहार पड़ी थी, लेकिन दोपहर से ही मौसलाधार बारिश शुरू हो गई थी। वो एक जगह इंटरव्यू के लिए आई थी। इंटरव्यू देकर निकली तो पर्स फ्रंट सीट पर फेंक कर वो ड्राइविंग सीट पर बैठ गई। वो अभी गाड़ी स्टार्ट कर ही रही थी कि मिन्हाज साहब की कॉल आ गई। वो ईशल के लिए फिक्रमंद थे। ईशल ने तसल्ली देकर फ़ोन बंद कर दिया था। थके अंदाज में उसने अपने अतराफ देखा और गाड़ी स्टार्ट करने लगी थी, मगर गाड़ी स्टार्ट होने से इनकारी थी। वह सख्त झुंझलाई। तभी शीशे पर दस्तक हुई। उसने शीशा नीचे किया। कोशिश बेकार है, इंजन में पानी चला गया है, आ जाए, मैं आपको ड्रॉप कर दूं। विंडो पर गजनवी आफिंदी झुका हुआ था। वो भी जान गई थी कि कोशिश बेकार है, तभी निकल आई। मैं रिक्शा टैक्सी ले लूँगी। कार लॉक करते उसने अपने प्रोग्राम से आगाह किया। इस वक्त कुछ नहीं मिलेगा, गजनवी आफिंदी ने समझाया। चलें। सपाट चेहरे के साथ गजनवी ने बाजू पकड़ा तो वो उसको देखने लगी। यहाँ खड़ी नहीं तो बीमार हो जाएंगी, चले। इसने इसका बाजू छोड़कर इसरार किया तो वो खामोशी से उसकी गाड़ी में बैठ गई। जॉब का क्या हुआ, बात बनी? उसने गाड़ी मेन रोड पर डालते हुए पूछा। नहीं। वो अफसरदा हुई। ना जाने और कितनी मुश्किलें हैं ज़िंदगी में। अपनी ज़िंदगी आप खुद मुश्किल कर रही हैं। मैंने तो ऑफ़र की है आपको जॉब की। वो हल्के फुल्के अंदाज में बोला तो वो इस्तेहज़ाइया मुस्कुराई। एक और एहसान नहीं, गुजारिश। मुझे खुशी होगी जो आप अपनी सीट पर वापस आ जाएंगी तो सोचूंगी। वो कहकर खामोश हो गई तो वो कनखियों से उसको देखने लगा। ना जाने क्यों अब ये लड़की गजनवी को अपने दिल के करीब महसूस होने लगी थी। गो के उसके साथ ईशल का रवैया कोई दोस्ताना नहीं था, लेकिन अब पहले जैसी बेरुखी भी नहीं थी। घर के सामने गजनवी ने गाड़ी रोकी तो ईशल अपनी तरफ का दरवाज़ा खोलकर उतरने लगी तो वो कुछ सोचकर बोला, एक बात कहूँ आपसे? वो उसको देखने लगी लेकिन बोली कुछ नहीं। अगर हम पिछली बात भूलकर फिर से एक साथ काम करें तो मुझे खुशी होगी और मैं समझूंगा कि आपने मेरे एहसान का बदला भी उतार दिया। उसकी बात पर वो इस बात में सर हिलाती घर के अंदर चली गई। वो कुछ देर तो वहाँ खड़ा उसके पीछे बंद दरवाजे को देखता रहा, फिर गाड़ी भगा ले गया। वो घर आई तो मिन्हाज साहब उसके मुंतज़िर थे। इनके चेहरे से गुस्सा जाहिर हो रहा था। वो इनके पास बैठ गई। कहाँ से आ रही हो? एक जगह इंटरव्यू देने गई थी, वापसी में बारिश हो गई और गाड़ी ख़राब हो गई और ऐसे में गजनवी किसी फरिश्ते की तरह आ गए। आपको पता है बाबा, वो अपनी धुन में बोल रही थी। इनका गुस्सा नहीं देख सकी, जबकि वो गुस्से से धाड़े। ईशल, वो एकदम से सहम गई। वो इनका ये रूप पहली बार देख रही थी। तुम जानती हो मास को तुम्हारा गजनवी से मिलना पसंद नहीं और तुम उसी के साथ घूम रही हो। बाबा, वो दुख से बोली। क्या बाबा, क्या तुम नहीं जानती कि किसी के निकाह में होते हुए किसी दूसरे मर्द से ताल्लुकात जायज़ नहीं? बाबा बस करें। वो रोने लगी। आप अपनी बेटी पर इल्ज़ाम लगा रहे हैं, उसकी इज्जत पर कीचड़ उछाल रहे हैं। क्या आपको अपनी तरबियत पर भरोसा नहीं है? उसने कभी नहीं सोचा था कि मिन्हाज साहब उसकी ज़ात पर शक करेंगे। इन्हें तो इस पर नास और मान था। ठीक है, आपने कहा कि किसी के निकाह में होते हुए दूसरे मर्द से ताल्लुक़ नहीं रख सकती, तो मैं उसके निकाह में नहीं हूँ। अब वो अपने गुस्से से चीखी, जबकि मिन्हाज साहब हैरत से उसको देखते रहे। क्या? हाँ, तलाक दे दिया उसने मुझे। उसके रोने में शिद्दत आ गई। मिन्हाज साहब की समझ में नहीं आया कि वो उसको कैसे दिलासा दें, कैसे संभालें। लेकिन वो ऐसा कैसे कर सकता है? वो तुमसे मोहब्बत करता है और ये रिश्ता भी उसकी मर्ज़ी से तय हुआ था। वो दुख से बोले। सब पल में मट्टी हो गया बाबा, सब ख़त्म हो गया। उसकी अपनी नीयत बदल गई थी जिसको उसने यूँ जाहिर किया। अच्छा, तुम रो तो नहीं, मैं आपा से बात करता हूँ। अब किसी से भी बात करने का कोई फ़ायदा नहीं, सब कुछ ख़त्म हो गया है। वो कहकर उठी और अपने कमरे में बंद हो गई। ईशल, मेरी गुड़िया, मेरी बात तो सुनो। मिन्हाज साहब उसको आवाज़ें देने लगे पर उसने दरवाज़ा नहीं खोला। दुख की शदीद लहर मिन्हाज साहब के दिल में उठी। इन्हें अपनी जान से प्यारी बेटी के उजड़ने का दुख शिद्दत से हुआ, पर वो अब कर भी क्या सकते थे? जो होना था वो तो हो गया था, इसको बदला नहीं जा सकता था। और वो इस सब से कितना अनजान थे। इन्हें इस बात का दुख ज़्यादा था। उन्होंने अपना दिल थामा जो अब मुसलसल दर्द कर रहा था, और दर्द इस कदर बढ़ा कि वो व्हील चेयर से गिर गए। गिरने की आवाज़ पर ईशल दरवाज़ा खोलकर इनकी तरफ भागी। बाबा, वो उनका सर अपनी गोद में रखती इनको पुकारने लगी, मगर वो बेहोश थे। ईशल की समझ में कुछ नहीं आ रहा था। उसने फ़ौरन बिना सोचे समझे गजनवी को फ़ोन किया। बाबा को पता नहीं क्या हो गया है, आप जल्दी आ जाएं,
कॉल रिसीव होते ही वो फ़ौरन बोली और फिर फ़ौरन ही कॉल काट भी दी थी। वो एक बार फिर मिन्हाज साहब को पुकारने लगी और साथ साथ इन्हें होश में लाने की कोशिश भी कर रही थी। कुछ देर बाद गजनवी आ गया और इशल के साथ मिन्हाज साहब को हस्पताल ले आया था। मिन्हाज साहब को हार्ट अटैक हुआ था, काफ़ी सीरियस कंडीशन थी इनकी। डॉक्टर तसल्ली बख्श जवाब नहीं दे रहे थे। इशल परेशान सी दुआ गो थी, जबकि वो खुद भी फिक्रमंद था। उसकी समझ में नहीं आ रहा था कि अचानक मिन्हाज साहब को क्या हुआ था, और इशल से पूछने की उसमें हिम्मत नहीं हो रही थी। उसकी अपनी हालत ऐसी नहीं थी कि वो कुछ बताती। तभी डॉक्टर रूम से निकले और दोनों को बारी बारी देखने लगे। आपसे पेशेंट मिलना चाहता है, डॉक्टर ने गजनवी की तरफ इशारा किया। गजनवी ने एक नज़र इशल को देखा और फिर डॉक्टर के साथ रूम की तरफ बढ़ गया। मिन्हाज साहब गनूदगी में थे। क्या हुआ है इन्हें? गजनवी ने आहिस्तगी से डॉक्टर से पूछा तो वो नफ़ी में सर हिलाने लगे। हार्ट अटैक हुआ है, इनका बचना मुश्किल है, कोशिश करें कि ज़्यादा बात ना करें। वो मज़ीद भी कुछ कहना चाहता था पर डॉक्टर ने इशारे से मना कर दिया और मिन्हाज साहब की तरफ इशारा किया तो गजनवी इनके करीब चला आया। सर, उसने मिन्हाज साहब के हाथ पर अपना हाथ रखा तो उन्होंने ज़रा सी आंखें खोलकर उसको देखा। गजनवी, इशल का ख्याल रखना, मेरी अमानत समझकर। आपको कुछ नहीं होगा सर, आप ठीक हो जाएंगे। उसने अभी इतना ही कहा था कि इशल भी अंदर चली आई। डॉक्टर ने रोकने की कोशिश की तो वो गुस्से से दबी आवाज़ में चीखी, मेरे वालिद हैं। वो कहकर मिन्हाज साहब के करीब चली आई। इशल, मैंने तुम्हारी जिम्मेदारी गजनवी को सौंप दी है, मुझे उम्मीद है तुम्हें एतराज़ नहीं होगा। मिन्हाज साहब ने बमुश्किल कहा। इनकी तबीयत ख़राब होने लगी थी। डॉक्टर ने आगे बढ़कर दोनों को कमरे से निकाल दिया। वो दोनों एक दूसरे को देखकर रह गए। ये आन की आन में क्या हो गया था? उसने कभी बाबा से दूर जाने का सोचा भी नहीं था, पर वो खुद उसको छोड़कर जा रहे थे और इस ख्याल से कि वो बाबा के बगैर रहेगी, एक तवातुर से आंखों से आंसू बहने लगे। लेकिन वो फिर भी इनकी ज़िंदगी की दुआ कर रही थी, दिल के खदशों को दिल में दबा रही थी। जब डॉक्टर ने आकर मिन्हाज साहब के इंतकाल का बताया तो वो शिद्दत से रोने लगी और ज़मीन पर बैठती चली गई थी। गजनवी ने उसको रोते देखा तो तसल्ली के लिए एक कदम आगे बढ़ा, लेकिन फिर कुछ सोचकर वहीं रुक गया। दुख तो उसको भी मिन्हाज साहब के दुनिया से चले जाने का था। वो उसके उस्ताद थे। इनकी दी हुई तालीम की वजह से आज वो कामयाब इंसान था, और फिर अभी चंद दिन पहले ही तो इनके साथ हादसा पेश आया था। अगर बीच में ये चंद दिन ना होते तो शायद उसको इतना दुख ना होता, क्योंकि इन चंद दिनों में वो इनके बहुत करीब आ गया था। इनका ख्याल रखना, इनको हस्पताल लेकर आना, गाहे बिगाहे इनकी तबीयत दरियाफ्त करने, इनके घर आना, गजनवी इन दिनों को सोचकर अफसरदा हो रहा था। ईशम ने उसको एक नज़र देखा और फिर सर झुकाकर फुप्पो को खबर करने लगी थी। गजनवी मिन्हाज साहब की तजहीज़ तकफीन के तक वहीं रुका था, और फिर जब सब मिन्हाज साहब के घर से जाने लगे तो वो जीनत बेगम के करीब चला आया। ईशल भी नादनस्ता उसके करीब चली आई थी। आप जा रही हैं? उसने हैरत से कहा तो वो उसको देखने लगी। हाँ, जाना तो है, फैज़ान साहब की तबीयत ठीक नहीं है, इनको भी देखना है। वो कहकर बारी बारी दोनों को देखने लगी। तुमने जितना किया उसके लिए बहुत शुक्रिया। अभी ईशल को मैं लेकर जा रही हूँ। वैसे भी ये मिन्हाज के पास मेरी अमानत थी, इसको रुखसत तो करना ही था। अब इस तरह रुखसत होकर आएगी ये हमने नहीं सोचा था। माज भी बहुत दुखी है और ईशल को अपने पास बुलाना चाहता है। ईशल को हैरत का शदीद झटका लगा। माज ने अभी तक अपने घर वालों को कुछ बताया ही नहीं था, और इसी बात पर उसको हैरत हुई थी। किस रिश्ते से ले जाना चाहती हैं आप फुप्पो? उसने सपाट लहजे में पूछा। तो फुप्पो के साथ गजनवी भी चौंका। तुम बहू हो मेरी और माज की बीवी, उन्होंने संभल कर कहा। गालबन उसकी जहनी हालत पर शक था। माज ने मुझे तलाक दे दी है, और अगर वो ये बात आपसे छुपा रहा है तो वजह पूछें, उसने गुस्से से कहा। तो जीनत बेगम बुरी तरह चौंकी। तुम्हारा दिमाग तो ठीक है। अब की बार वो भी गुस्से से बोली। भला माज ऐसा क्यों करेगा? ये तो आप उससे पूछें। मुझे तुम्हारी नीयत में फतूर लग रहा है। जब से ये लड़का आने लगा है तुम इसके आगे पीछे हो रही हो। बस फूफो, वो रोने लगी। आप मेरी किरदार कशी कर रही हैं। अरे किरदार कशी उनकी होती है जिनका कोई किरदार होता है। अगर माज ने तुम्हें तलाक दी है तो ज़रूर उसने ऐसा कुछ देखा होगा। पैदा होते ही माँ को खा गई। बस फूफो, वो चीखी। क्या बस? हाँ, आईना दिखाया तो बुरा लग रहा है। हाँ, लग रहा है बुरा। काश बाबा भी आपका ये रूप देख लेते। अब आप जा सकती हैं, उसने कहने के साथ ही रुख मोड़ लिया था। जीनत बेगम ने एक नज़र दोनों को देखा और पैर पटकती वहाँ से चली गई। वो चेहरा हाथों में छुपाकर रोने लगी। अब वो बिल्कुल तन्हा रह गई थी, कोई भी तो उसका अपना नहीं रहा था। इशल, उसकी हिचकियाँ थमी तो गजनवी ने पुकारा। उसने हाथों से चेहरा साफ किया, रुख मोड़कर खड़ी हो गई। आप गए नहीं? जा रहा था, लेकिन आपकी तन्हाई का सोचकर ठहर गया। जब अपनों ने ख्याल नहीं किया तो आप शायद भूल रही हैं कि मिन्हाज साहब ने आपकी जिम्मेदारी मुझे दे दी है।
वो चौंक कर उसको देखने लगी। गजनवी क्या कहने वाला था वो समझ नहीं सकी, इसलिए अपना ज़रूरी सामान उठाएं और चलें मेरे साथ। ऐसे कैसे? वो हैरान हुई तो वो महफूज होकर बोला, जैसे यहाँ है, मगर ये मेरा घर है, वो भी आपका घर है। उसने मुस्कुराकर कहा तो ईशल नासमझी से उसे देखने लगी। यकीन रखें, मान और मोहब्बत से रखूँगा। जी? वो चौंकी। जी, मेरी आंखों में आपके लिए पसंदगी गालबन मिन्हाज सर ने देख ली थी जब आपकी जिम्मेदारी मुझे सौंप गए, वरना वो किसी और का भी इंतखाब कर सकते थे। उसकी बात पर वो खामोश रही, जैसे सोच में पड़ गई थी कि उसकी बात मान ले या फिर यहीं ठहर जाए। वो उसको खामोश देखकर मजीद बोला, अगर तुम फैसला नहीं कर पा रही तो फिर मैं चल रही हूँ। वो बेसाख्ता बोली और उसको मुस्कुराता देखकर झेंप गई। बहुत बुरे हैं आप, उसने खफगी से कहा। अच्छा, और कितना बुरा हूँ वो भी अभी बताओ। नहीं, वो कहकर भाग गई, जबकि वो मुस्कुराकर रह गया था। ज़िंदगी में पहली बार गजनवी आफिंदी ने इस लड़की की शिद्दत से दुआ मांगी थी और वो पूरी होती उसकी ज़िंदगी में शामिल हो गई थी।